कहता हूँ। आज 23 रबीउल अव्वल है, 9 नवंबर और पीर की शाम। आप ये प्रोग्राम बराह रास्त देख रहे हैं अलीबैग टीवी और i14 न्यूज से। रेगुलर ट्रांसमिशन का आगाज हो चुका है और रेगुलर हमारे सेगमेंट्स में आज शाम तक हम हर सोमवार को लाते हैं और हर सोमवार में मेरे साथी मेजबान मेरे साथ हैं आगा सैयद अली मूसी। उनको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, फॉर्मेट हस्ब मामूल करंट अफेयर्स पे आज शाम तक या अब तक जो कुछ अपडेट्स होंगी हालात हाजरा पे दुनिया भर में उस पर बात करेंगे। और पहले जरा चलेंगे मूसी भाई के पास कि उनके पास आज क्या क्या चीजें नाज़रीन से शेयर करने के लिए हैं। बहुत शुक्रिया। और बहुत तेजी के साथ, जैसे आपको पता है कि पूरी दुनिया के अंदर जो है वो तब्दीलियां वाक़ हो रही हैं और उनकी रफ्तार भी खासी तेज है। तो आज अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का 144वां 143वां जो है वो यौम विलादत अपनी पूरी इज्जत और एहतराम के साथ जोश खरोश के साथ मनाया जा रहा है। और इसके अलावा जो कुछ थोड़ी सी हेडलाइन है वो भी मैं आपकी खिदमत में पेश कर दूं अपने नाजरीन की। यूएई के अंदर जो है वो बुनियादी कानून के अंदर जो है वो उनके तब्दीलियां वारिद हुई हैं। यूएई में गैर शादीशुदा जोड़ों को एक साथ रहने की जो इजाजत दे दी गई है, इसके ऊपर काफी जो है वो यूएई के अंदर भी जो है वो काफी बातें हो रही हैं। जैसे जैसे प्रोग्राम आगे बढ़ेगा इसकी डिटेल जो है वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। उसमें ये भी कहा गया है कि इससे पहले शहरियों को घरों में शराब खरीदने की, नकलो हमल की करने की या पीने के लिए लाइसेंस की जरूरत होती थी। इस नए कानून के तहत बज़ाहिर इन मुसलमानों को आज़ादाना तौर पर शराब पीने की इजाज़त होगी यूएई के अंदर। और इसके अलावा इसराइली सयाहों का पहली मरतबा जो है वो एलानिया तौर पर दुबई का विजिट हुआ है। तल अवीव से इसराइली सयाहों को लेकर आने वाली पहली फ्लाइट दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरी। इसराइली सयाहों की मुत्तहदा अरब अमारात की आमद जो है वो दुबई की फ्लाइट नंबर FZ8194 के जरिए हुई। और अमेरिका में जो है वो कमाला हैरिस पहली खातून, पहली सियाफाम अमेरिकी और पहली एशियाई नायब सदर मुंतखब हो गई हैं। आपका बैकग्राउंड जो है वो हिंदुस्तान से है क्योंकि आपके वालिदैन ने जो है वो बिलतरतीब हिंदुस्तान और जमैका से हिजरत करके अमेरिका वारिद हुए थे। तो ये भी उनको एक एजाज हासिल है कि उनका ताल्लुक जो है वो एशियाई मुल्क से बताया जाता है। और इसके अलावा जो है इराक के अंदर जो है वो रेशतवानियां दुश्मन की जारी वसारी हैं। एक आला सतही सऊदी वफ्द जो है वो आमादा है इराक के दौरे के लिए और इराक में भी उसको वेलकम करने के लिए कुछ कुव्वतें सरगर्म हैं, जिसकी शदीद जो है वो तौर पर मुखालिफत हो रही है। हशद शाबी को खतरात लाहक हैं, वहां पर जो है वो पूरी कौम मुख्तलिफ धड़ों के अंदर तकसीम होती हुई नजर आ रही है। बाज बड़े शहरों और बड़े सूबों के अंदर ज़रूरी अराजी के नाम पर, इराक की तामीर नौ के नाम पर सऊदी इन्वेस्टमेंट, उसके पीछे क्या जाल है, जैसे जैसे प्रोग्राम आगे बढ़ेगा भी इन तमाम उमूर के ऊपर भी बात करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई। और नाज़रीन, कुछ अपडेट्स जो मेरे पास हैं, एक तो इस वक्त भी जो प्राइम मिनिस्टर यूके के वो ब्रीफिंग दे रहे हैं। एक अच्छी खबर, कोविड-19 से काफी महीने हो गए बल्कि पूरा साल तकरीबन होने को है लॉकडाउन और इस किस्म की जो पाबंदियां थी। तो अब ये दावा किया जा रहा है कुछ अद्वियात बनाने वाली कंपनियों की तरफ से कि वायरस के खिलाफ 90% तक जो मौसर वैक्सीन है उसकी तैयारी और इब्तदाई तजर्बात जो हैं वो बता रहे हैं कि जो 50,000 तकरीबन अफराद उस पर मुश्तमिल थे। तो काफी बड़ी एक कामयाबी इसको करार दिया जा रहा है। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शन है 15 नवंबर को, बड़ी पार्टियां खासतौर पे नून लीग और पीपल्स पार्टी, उनकी क़यादतें वहां पर मौजूद हैं। पिछले दिनों एक बयान आया था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का बीबीसी को इंटरव्यू के दौरान, जो उन्होंने कहा कि काफी बड़ा एक झटका था जब उन्होंने नाम लिए थे पाक फौज के सरबराह और आईएसआई सरबराह के। इस पर बात होगी। मरियम साहबा के कुछ बयानात थे कि पार्टी छोड़ने वालों का घेराव करना चाहिए। तो इस पर भी काफी बहस हो रही है कि क्या ये जो एक सख्ती है वो पार्टी कारकुनों के लिए ही है या पार्टी के जो बड़े हैं वो जब जो चाहें वो कर सकते हैं, मैसा कर सकते हैं। अब अपोजिशन जमातों का जो जलसा है 22 नवंबर को, उससे पहले एक तो कल एक इजलास हुआ जिसमें ये तय किया कि मैसाख एक जमहूरियत के लिए, हकीकी जमहूरियत के लिए एक मैसाख तय करने पर इत्तेफाक हुआ है। और आगे कुछ 2 इजलास और भी होंगे। नवाज शरीफ साहब की उस बयानिए पर नून लीग के अंदर भी काफी दरारें आई। कादर बलोच और
सनाउल्लाह ज़हरी ने इस्तीफा दे दिए हैं। इसके अलावा कुछ अंदरून खाना उनकी क़ियादत कोई खुश नहीं है बैनुल अक़वामी खबरों में, बल्कि पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं ईरानी वजीर खारजा जवाद ज़रीफ साहब। कल और परसों यानी 2 दिन वो पाकिस्तान में रहेंगे, जिसमें सदर, वजीर आजम, आर्मी चीफ के साथ साथ वो स्पीकर नेशनल असेंबली से भी मिलेंगे। तो ईरान के वजीर खारजा का ये दौरा कितना अहमियत का हामिल है जब अमेरिका में एक नई तब्दीली आ रही है। ट्रंप साहब ने अभी तक हार नहीं मानी, क्योंकि वो कह रहे हैं कि वो कोर्ट में जाएंगे, लेकिन मजमूई तौर पे दुनिया भर में जो बाइडन के कामयाबी को कबूल कर लिया गया है, उनको मुबारकबादियों के पैगाम पहुंच रहे हैं। और ट्रंप साहब ये ऐसे सदर कहे जा रहे हैं कि जो दूसरी टर्म में वो कामयाब नहीं हुई। इससे पहले क्लिंटन, बुश और ओबामा जो हैं वो गुज़श्ता 20-30 सालों में वो 2-2 बार सदर रह चुके। तो ये कुछ मेरे पास अपडेट्स थी, और साथ ही साथ पाक रूस मुश्तरका फौजी मशकें ये भी इसका तरबेला में आगाज हुआ है। तो ये भी एक बैकग्राउंड होगा कि पाकिस्तान के जो ताल्लुकात है खारजा मामलात में, वो चाइना और रूस और तुर्की और इस किस्म के, और कल ईरान के वजीर खारजा भी आ रहे हैं। तो एक पाकिस्तान की एक पेशरफ्त इसे कह सकते हैं। और फिर जब कॉल्स खुलेंगी इमरान खान की कारकर्दगी और जो जबान दराजियां हो रही हैं तमाम पार्टियों की तरफ से, उसकी बात होगी। तो मुसीब भाई वापस चलते हैं जी आपके पास, और जरा तफसीलन सुनते हैं बात आपकी। जी, बहुत शुक्रिया। और जिस तरह से अभी आपने जवाद ज़रीफ साहब का कहा, तो उनका बड़ा एक अहम जो है वो बयान भी मीडिया के ऊपर आया हुआ है, उसको भी जो है वो कोट किया जा रहा है, जी जिसमें वो कहते हैं कि ट्रंप साहब तो चले गए हैं, हम रह गए हैं, और पड़ोसी जो है वो हमारे रह गए हैं। और ये बात ईरान के वजीर खारजा साहब मोहम्मद जवाद ज़रीफ ने कही है। और मोहम्मद जवाद ज़रीफ साहब का ने अपने एक ट्वीट के अंदर अपने मुश्तरका मफादात के हसूल की गरज से इलाकाई ममालिक के साथ ताउन के लिए ईरान की आमादगी का भी जो है वो ऐलान किया। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि इख्तलाफात और कशीदगी को कम करने का जो वाहिद रास्ता है, वो मिल बैठकर गुफ्तगू करने से जो है वो उसका एक वाहिद हल है। और ईरान के वजीर खारजा ने यह भी कहा कि अमरीकी हुकाम की जानिब से मुंहजोरी की पॉलिसी को तर्क करके कसीरुल फरीकी जो है वो ताउन और कानून के एहतराम की पॉलिसी को इख्तियार किया जाने की उम्मीद का उन्होंने दिया दिया है कि वो ये उम्मीद नए सदर से रखते हैं। तो ये तमाम चीजें हैं, और इसके ऊपर यकीनन जिस तरह से उनका दौरा हो रहा है, ये बहुत अहम है, क्योंकि मामला सी पैक का है। और इस वक्त दुनिया जो है वो चंद धड़ों के अंदर तकसीम होती हुई हमें नजर आ रही है फारूक भाई, के हिंदुस्तान के जो मकासद हैं, अमेरिका के भी वही मकासद हैं। तो दोनों का एक फितरी इत्तेहाद बनता है। उसके अंदर इसराइल है, हिंदुस्तान है, अमेरिका है, अरब कंट्रीज हैं, जो कि अमेरिकी इन्फ्लुएंस से कभी बाहर नहीं आ सकते। वो उनके गुलाम हैं। तो अभी जिस तरह से मैंने यूएई के भी खबर का आपको हवाला पेश किया था कि एक इस्लामी रियासत बउनवान इस्लामी रियासत, चाहे वो जितनी भी आजाद हो, मगर एक इस्लामी मुल्क है, मगर वहां पर जिस तरह से बुनियादी कानून को, कि खुलेआम शराब पीने को, घर में रखने को, गैर शादीशुदा जोड़ों को साथ रहने पर, तमाम चीजों को उन्होंने जो बुनियादी कानून में तरमीम की है। तो इस वक्त एक ब्लॉक्स की इसी सूरत है, जिसमें तुर्की है, पाकिस्तान है, ईरान है, चाइना है। और पाकिस्तान का मामला जो है वो उसकी जो इस वक्त शरग हयात जिसको मैं कहूंगा, तो वो है सी पैक। अगर सी पैक को नुकसान पहुंचता है तो पाकिस्तान के मुस्तकबिल को नुकसान पहुंच जाएगा। तो उसमें अहम रोल है ईरान का। बहुत प्रोपेगेंडा किया गया कि जी बंदर अब्बास बना रहे हैं, गवादर के मुकाबले पर बना रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। हर मुल्क के अंदर अपनी पोर्ट्स होती हैं, और कोई किसी दूसरे की पोर्ट्स के लिए कोई अपनी पोर्ट्स खत्म नहीं कर देता। बंदर अब्बास बना रहे थे, कॉन्ट्रैक्ट था उनका, बिल्कुल ठीक है। तो वो बंदर अब्बास में आपको भी इनवाइट कर रहे थे, जिस तरह से आपने उनको गवादर के अंदर इनवाइट किया है। तो कल जो गुफ्तगू होने जा रही है पाकिस्तान में, और ये बहुत खुश आइंदा होगी, और इसके बहुत जो है वो मुस्तकबिल में एक अच्छे असरात नमूदार होंगे। क्योंकि देखें, ये लाजिम मलजूम है, ईरान, पाकिस्तान, तुर्की, चाइना, ये एक दूसरे के लिए लाजिम मलजूम है। चाहे इसमें से बाज एक दूसरे की मुकम्मल पॉलिसी से हम आहंग हो या ना हो, तो आपके पास कोई चॉइस नहीं होती ना। आप सियासी तौर पर अपने हरीफ और अपने दोस्त की तमाम चीजें चेंज कर सकते हैं, पड़ोसी चेंज नहीं कर सकते। जिसकी दीवार आपके साथ मिली भी है, वो मिली जो भी है। मुफादात हैं, आपके जाती जो भी मुफादात हैं, अगर वो आपके साथ मिल रहे हैं, तो फिर आपका कोई दोस्त ऐसा दोस्त नहीं है कि जो आपके किसी मुफाद में टकराए ना। और कोई दुश्मन, अब ऐसा कोई दुश्मन नहीं है कि जिसमें कहीं ना कहीं जाके मुफाद जो हैं वो एक जैसे हो जाएं। तो एक चीज और मैं, क्योंकि ईरान की बात हो रही है, जो
ट्रम्प साहब की रुखसती होगी, वो जो बाइडन आ रुखसती रहे हो हैं, गई जी। इसमें क्या अब जो एक शिद्दत थी कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद और उसके बाद भी ईरान के और अमेरिका के दरमियान तो काफी एक सबसे बड़ी ट्रंप ने दुनिया भर में अपनी फौजों के इनखला की बात की, इवन शमाली कोरिया से भी उन्होंने हाथ बढ़ा दिया, लेकिन ईरान के साथ उनकी जो एक हार्ड लाइनिंग थी वो सबको नजर आ रही थी। तो जो बाइडन के आने से क्या कुछ मामला ठीक होंगे? देखिए, सिफारती सतह पे जो लैंग्वेज इख्तियार की जाती है उसमें यही कहा जाता है कि जो भी नया सदर आता है उसको मुबारकबाद भी पेश की जाती है और उससे नेक तवक्कुआत की उम्मीद भी रखी जाती है, पैगामात यही दिए जाते हैं। ये नहीं कहा जाता कि जी जो है वो आप भी वैसे ही हैं और आप में और पिछले जाने वाले में कोई फर्क है। ये नहीं कहा जाता, मगर अगर फोन है तो ले लें। जी जी, आप बात कीजिए, सॉरी। तो उसमें ये होता है, उसमें अमूमन ये होता है कि देखा ये गया है कि अमेरिका की जो खारजा पॉलिसी है वो अमूमन इतनी ज्यादा चेंज नहीं होती कि हर 4 साल के बाद वो मुकम्मल तौर से इसको चेंज कर ले। इलाके में वो अपने दोस्त खो दें, नया सदर आए तो वो एक नई पूरी एक फिक्र लेकर आए, एक नया पाकिस्तान जैसे होता है ना हमारे यहाँ नया पाकिस्तान आ गया। अब जी पिछला जो कुछ चल रहा था सब कुछ हटा दिया जी, ये शुरू हो गए। अब ये जाएंगे, कोई और आ जाएगा, वो कुछ और लेके आ जाएगा। तो अमेरिका की पॉलिसीज में ये नहीं होता, उनकी यहाँ जो है वो बाकायदा एक तसलसल के साथ मामलात को लेके आगे बढ़ा जाता है। उनकी जो इंटरनेशनल पॉलिसी है, जिसके अंदर खारजा पॉलिसी है, वो उसमें ज्यादा फर्क नहीं होता। अमूमन चेहरा चेंज करते हैं वो, जिस तरह से बुश का चेहरा बहुत ज्यादा सख्त था, ओबामा का चेहरा लिया है वो काम। ओबामा ने भी वही किए सारे, सीरिया के ऊपर हमला हुआ, ये तमाम चीजें हुई। मगर ये कि उसको थोड़ा सा अंडर कवर करने की कोशिश करते हैं, जहां पर चेहरा खराब हो जाता है उसको जो है वो फेस मेकिंग करते हैं, उसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, अच्छी अच्छी बातें करते हैं, मगर पॉलिसी अमूमन वही रहती है। तो इस दफा भी यही जो है वो है मामला। इससे कुछ ज्यादा उम्मीद की बात नहीं है कि जी जब जो बाइडन आ गए हैं तो मामला बिल्कुल चेंज हो जाएंगे, वो ईरान के साथ जो है वो मामला की डील सारी कर लेंगे और जो है वो बहुत अच्छे ताल्लुकात हो जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये फिक्रों का तजाद है। ये जो है वो खाली सियासी और इलाकाई मामलात नहीं है, बल्कि ईरान के साथ अमेरिका के जो ताल्लुकात कशीदा है वो दो मुख्तलिफ फिक्रे हैं। वो एक दूसरे से बिल्कुल, वो ईरान को बुराई का महवर समझते हैं, ईरान उनको तागूत समझता अच्छा, है। एक मुझसे भाई, हाँ, पहले तो सॉरी, थोड़ा मेरा टेक्निकल वो मसला हो गया, नहीं कोई मसला नहीं। राब्ता थोड़ा कटा। अच्छा, कुछ जो ट्रम्प साहब ने वैसे तो एक रवायती जो है कि जो खारजा पॉलिसियां रही है खासतौर पे बड़ी ताकतों की, वो उसमें कोई इतना बड़ी तब्दीली नहीं आती, लेकिन ओबामा के वाइस प्रेसिडेंट थे जो बाइडन, और ओबामा के होते हुए कम से कम जोहरी मुआहदा जो हो रहा था ईरान के साथ, या इस किस्म के जो मामला चल रहे थे, कोई गिव एंड टेक का कुछ, तो इतनी ज्यादा शिद्दत नहीं थी जो ट्रंप के दौर में हुई। और अब भी देखिए, लग रहा है कि जो बाइडन जो हैं वो कम से कम जोहरी मामलात में ईरान को, या उस तरह से सैंक्शन जो ईरान पे लगी हुई हैं, शायद उसमें कमी आई, शायद की बात कर रहा हूं। देखिए तो ट्रंप, थोड़ा बहुत जी, करते हैं उसमें। जो है वो अपना एक जो अभी एक चेहरा रियासत मुत्तहदा अमेरिका का एक चेहरा जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पेश किया, जिसको पूरी दुनिया के अंदर जिसकी मजम्मत हो रही है, खुद अमेरिका के अंदर से हो रही है। नोम चोम्स्की मुसलसल जो है वो उसकी मजम्मत करते रहे, जो इतने बड़े वहां के इंटेलेक्चुअल हैं, इतने बड़े सहाफी हैं, दानिश्वर हैं। वो बाकायदा खुल के मजम्मत करते रहे कि वो बाकायदा ये तक कहते रहे कि अमेरिकी कौम के लिए मतलब शर्म की बात है कि एक ट्रम्प जैसा शख्स उनका प्रेसिडेंट है। मतलब वो इस हद तक जाकर बात करते रहे। मगर बात सारी ये है कि खारजा पॉलिसी चेंज नहीं होती, होता ये है कि थोड़ा सा उसको अंडर कवर किया जाता है, थोड़ी सी फेस सेविंग की जाती है, कि एक चेहरे को अच्छा बना के प्रेजेंट किया जाता है। कि मुमकिन है कि वो कहेंगे जी ईरान के साथ जो डील ट्रम्प साहब ने कैंसिल की थी, हम उसको दोबारा से करने जा रहे हैं, कुछ पैसा आपका रिलीज कर देते हैं, ये वो। मगर जो ईरान के गिर्द घेरा डल रहा है उसमें कमी नहीं आएगी। ईरान के गिर्द जो अमेरिकी बेसेस हैं वो खत्म नहीं होंगी। सीरिया के अंदर जो ईरान के साथ जंग जारी है वो खत्म नहीं होगी। अफगानिस्तान के अंदर जो ईरान के मफादात के ऊपर जरब लगाने की कोशिश है वो खत्म नहीं होगी। पाकिस्तान के अंदर जो गैस पाइपलाइन दरवाजे पर पाकिस्तान के खड़ी है, उसकी इजाजत वो कभी भी आराम से नहीं देंगे। वो सारे काम होते रहेंगे। बज़ाहिर चेहरा तब्दील करने के लिए कुछ नरमी इख्तियार कर सकते हैं, अपना चेहरा दुनिया में वापस एक डेमोक्रेटिक पेश करने के लिए। उनका जो है उसकी टारगेट अपने वही टारगेट की तरफ या वही रहेगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, टारगेट वही रहेगा। बिल्कुल सही। तो इस पे नाज़रीन जब आपकी कॉल्स खुले तो आप इस बात कर सकते हैं
ٹرمپ کے جانے کے بعد کیا صورتحال ہوگی. تھوڑی بات یو اے قوانین کے حوالے سے مصطفی بھائی آپ نے بتایا، تو کیا اس کا مطلب ہے اب کوئی فرق نہیں رہے گا دبئی میں، نیو یارک میں، لندن میں؟ تو قوانین ایسے ہیں دیکھیے اور فرق وہاں پر بھی فرق ولدیت پہلے کا بھی نہیں کھانا تھا، ختم ہو رہا ہے وہاں پہ بھی، ولدیت کا فرق کھانا پہلے ختم بھی ہو رہا ہے نہیں وہاں تھا. پہ بھی. جی ہاں جی دیکھیں فرق پہلے بھی نہیں تھا. یو ای کی جو ترقی ہے اور یو ای کے بلند و بالا جو امارات ہیں وہ خود چیخ چیخ کر بتاتی ہیں کہ ان کو جو تعمیر کیا گیا ہے، جو وہاں پر ایک ریگستان کو گلستان میں تبدیل کیا گیا ہے، وہ مسلمانوں کی محبت میں نہیں کیا گیا، بلکہ وہ ایک امریکہ کا باقاعدہ وہ ایک ان کی ایک عسکری چھاونی ہے، وہ ان کی ایک بیٹھک کی جگہ ہے، وہ ان کا ایک اڈا ہے. وہ باقاعدہ پرانے سارے معاملات تھے جو اب وقت آنے پر برملا ہوئے ہیں. کوئی نئی بات نہیں ہوئی ہے کہ جی اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہو گئے، یہ ایک نئی بات ہو، یہ نئی بات نہیں ہے. تعلقات ان صحیح کے ہے. پہلے دن سے ہیں، برملا کیا انہوں نے، آشکار کر دیا. دوستی تھی، یعنی وہ آشکار کر ایک دی، بار ہم نے پروگرام کیا تھا نا، وہ خفیہ شادی کو انہوں نے آشکار کیا ہے. ڈکلیئر کر دیا. جی ہاں، رجسٹرڈ کرا دیا جا کے کہ جی یہ ہے، جی ہماری یہ ہم نے شادی کی ہوئی تھی، اس کو پبلک کے سامنے انہوں نے اناؤنس کر دیا. تو یہ ٹھیک ہے. تعلقات ان کے پہلے تھے. اب اس میں جو پوری خبر آ رہی ہے اس میں جو ہے دبئی الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق جو ہے وہ متحدہ عرب امارات کی حکومت کا کہنا یہ ہے کہ قانونی اصلاحات دراصل ملک میں سرمایہ کاری کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے اور رواداری کے اصولوں کو مستحکم کرنے کی کوشش کا حصہ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ کوئی نہ کوئی تو چیز انسان بیان کرتا ہے نا. کہہ رہے ہیں کہ نئے قوانین کے بعد نام نہاد غیرت کے نام پر قتل کا قانون ایک قابل گرفت عمل ہوگا، جرم ہوگا. اس بارے میں ہم جس پرستی اور صنفی شناخت جیسے ممنوع موضوعات پر فلم بنانے والے اماراتی فلم ساز عبداللہ القابی کا کہنا یہ ہے کہ میں اس نئے قوانین سے خوش نہیں ہو سکتا جو ترقی پسند ہیں. انہوں نے کہا کہ سن 2020 متحدہ عرب امارات کے لیے ایک مشکل اور تبدیلی کا سال رہا ہے. نئی تبدیلیوں کے تحت 21 سال یا اس سے زائد عمر کے افراد کے لیے شراب نوشی اور فروخت پر سزائیں ختم کر دی گئی ہیں. اور قانونی اصلاحات سرکاری اعلان نیوز ایجنسی WEM پر کہا گیا ہے کہ سرکاری اخبار دی نیشنل میں تفصیل بھی بتائی گئی ہے کہ اس سے پہلے شہریوں کو گھروں میں شراب خریدنے، نقل و حمل کرنے یا پینے کے لیے شراب کے لائسنس کی ضرورت ہوتی تھی کہ اگر کوئی مسلمان ہے تو وہ لائسنس دکھائے گا، یا جو بھی ہے معاملات ان کے قانونی تھے کہ وہ یہ دکھائے گا کہ نان مسلم ہے اس لیے اس کے پاس لائسنس ہوگا. اس نئے قانون کے تحت بظاہر ان مسلمانوں کو آزادانہ طور پر شراب پینے کی دبئی میں اجازت ہوگی. ایک اور ترمیم کے تحت غیر شادی شدہ جوڑوں کو ہم آہنگی کی اجازت دی گئی ہے جو طویل عرصے سے متحدہ عرب امارات میں جرم رہا ہے. یعنی نکاح نامہ ہونا ضروری تھا، لیگل ڈاکومنٹ ہونا ضروری تھا. اب کوئی مرضی نہیں، اب کوئی اس میں پرابلم نہیں ہے، آپ کسی کے بھی ساتھ رہ سکتے ہیں. یہ دبئی کا انہوں نے بنیادی قانون کے اندر جو ہے وہ تبدیلی کی. عرب نیوز ایجنسی دی نیشنل کے مطابق ایسے مردوں کے لیے سخت سے سخت سزائیں ہوں گی جو قوانین کو کسی بھی طرح سے ہراساں کرتے ہیں. یہ سامنے سے یہ دکھایا ہے کہ بہت ماڈرن ہو رہے ہیں، بہت زیادہ لبرل ہو رہے ہیں، اور کوئی کسی کے اوپر جاریت نہیں کرے گا، آنکھیں نہیں دکھائے گا. آپ کی مرضی ہے، آپ دونوں راضی ہیں، رہیں آرام سے، ہمیں کوئی نکاح وکاح کی آپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ آپ کا معاملہ ہے اور جیسا چاہیں آپ ڈیل کریں. تو یہ بظاہر جو ہے وہ یہ پہلا معاملہ ہے جو کہ ایک کسی اسلامی ریاست کو باقاعدہ ایک اسلامی خطوط سے نکال دیا گیا ہے. یعنی اگر آپ کہتے ہیں ٹھیک کہ ہے، دبئی کون سا ملک، جی ہاں اسلامی ملک، تو آپ کے ذہن میں ایک اسلامی ایک تصویر آتی ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ شراب پینے پہ پابندی ہوگی، ان سارے کاموں پہ پابندی ہوگی، یہ ہوگا. ان تصورات کو ختم کر دیا کہ ایک دنیا میں اسلامی ریاست ایسی بھی ہو سکتی ہے جو نام کی مسلمانوں کی ریاست ہو مگر آپ کو وہاں پر کوئی روک ٹوک نہ ہو. یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے مسلم دنیا کے اندر، اور اس کے اوپر جو ہے وہ یو اے ای جیسے ہمیشہ کی طرح ایک مردہ جسم کی مانند تھی، خاموش ہے، کوئی بات نہیں ہو رہی. اس کی توجیہ پیش کر رہے ہیں. اسرائیل سے جب دوستی کی تو کہتے ہیں کہ جی وہاں پر اب آئندہ بمباری نہیں ہوگی، فلسطینیوں کی گھر مسمار نہیں ہوں گے، ہم نے تو اس لیے کیا ہے. فلسطین اس کے 15 دن کے بعد ہی انہوں نے ایک فلسطینیوں کی کالونی کو مسمار کر دیا. اب سب خاموش ہے. تو اب جو ان کے زرخرید ہیں، جو ان کو ایک 100 سال سے ان کی حمایت کر رہے ہیں، ان کے لیے کھڑے ہونے کا مقام ہے کہ وہ بات کریں اور اپنا بتائیں، اپنا وزن کس پلڑے میں رکھتے ہیں. آیا ان کو مسلمان امت مسلمہ مانتی ہے یا نہیں؟ ان کی مذمت ہونی چاہیے. یو اے کی عوام کیا کہتی ہے، ان کے دانشور کیا کہتے ہیں، ان کے اسکالرز کیا کہتے ہیں. خاموشی کیوں ہے؟ کیوں خاموشی ہے؟ پوری امت دیکھ رہی ہے نا اس وقت. کیوں خاموشی ہے؟ کہ آپ اپنے رہنماؤں کے ساتھ ہم آہنگ ہیں یا آپ اپنے رہنماؤں کی پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں. سعودیہ میں لوگوں نے اختلاف کیا ہے، بڑے بڑے ان کے علماء جیلوں کے اندر ہیں.
جو بات ہے یہ نہیں کہ اگر ہماری فقہی اختلافات ہیں تو ہم ان کی ہر بات کو غلط کہتے رہیں، نہیں، سعودیہ میں ایسے لوگ اٹھے ہیں کہ جیلوں کے اندر اساتذہ، دانشور، انٹلیکچوئلز، صحافی، ٹیچرز تک، یعنی وہ جنہوں نے سسٹم کے خلاف بات کی وہ جیلوں کے اندر ہیں، ان کا مذہب، نظریہ، فقہ کچھ بھی ہو، انہوں نے حق کا ساتھ ضرور دیا، اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے سعودی ظالم ترین نظام کے سامنے مقاومت دکھائی اور کھڑے ہوئے۔ یوں ہی سے اب یہ ہم توقع رکھتے ہیں کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ بتائیں کہ یار اسلامی شعارات کیا ہوتے ہیں، اسلامی ملک کیا ہوتا ہے، کیوں خاموشی ہے؟ اس چیز کا ہمیں انتظار ہے اور شدت سے رہے گا، بالکل اس کا انتظار شدت سے رہے گا۔ جا جی، اور میں چاہوں گا ناظرین کے لیے ہمارے بھائی نمبر لگا دیں، اور کچھ معاملات آپ نے، ایک تو کملا ہیرس جو نائب صدر ہیں، ان کی جی والدہ انڈین تھی، والد جمائکن ہیں، اور ایک پہلی خاتون نائب صدر، تو یہ بھی ایک تبدیلی، اگر اس پر بھی تھوڑی بات آپ کمپلیٹ کر لیں۔ جی، پاکستان کے لیے اس میں کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جس طرح سے پہلے ٹرمپ کے جو نظریات تھے انتہا پسندانہ تھے، اور مودی کے ساتھ ان کی معاملات جس کو کہتے ہیں نا کہ مطلب پھٹ گئی تھی، دونوں ایک دوسرے سے اچھا، ہم آنگ تھے، وہ وہاں پر آر ایس ایس کو ہیڈ کر رہے تھے، وہ وہاں پر لوگوں سے جو ہے وہ این آر سی مانگ رہے تھے، وہ وہاں پر یہ سب معاملات کر رہے تھے، ادھر یہ ملکوں پر سفری پابندیاں لگا رہے تھے صرف اس لیے کہ اسلامی ممالک ہیں، سفری پابندیاں فلاں یہ وہ، تو ان دونوں کی نظریاتی طور پر جو ہے وہ بند رہی تھی، مگر اب جب بائیڈن آئے ہیں تو یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید اب یہ وزن جا کے پاکستان کے پلڑے میں گر سکتا ہے، کیونکہ بائیڈن جو ہے وہ کشمیر پالیسی پہ، این آر سی کے ان تمام چیزوں کے اوپر بیانات دے چکے ہیں، وہ اس کے حق میں نہیں ہے، مگر جو ان کی نائب صدر ہیں ان کا تعلق چونکہ ہندوستان سے ہے، اور ہندوستان کی لابنگ ان کے ذریعے سے دوبارہ اس کابینہ کے اندر بڑی مضبوط ہو سکتی ہے، اس پر پاکستان کو ہوشیار رہنا چاہیے، اس کے اوپر پاکستان سے انٹلیکچوئلز بات بھی کر رہے ہیں کہ ہمیں اس کا پورا ہوم ورک کرنا چاہیے، اور اس پر ہم نے باقاعدہ ہوشیار رہنا چاہیے، کیونکہ ابھی ایک نظریاتی ہم آہنگی سے بڑھ کے ایک چیز ہے جس کا بیک گراؤنڈ ہندوستانی ہے، اور وہ پاکستان، اور وہ لازمی طور پر ہندوستان کے لیے وہاں لابنگ ہوگی، تو ہو سکتی ہے۔ پاکستان کو بھی اپنی لابنگ کرنی چاہیے۔ اچھا، بالکل صحیح ہے، یہ خدشہ ضرور ہوتا ہے، لیکن اب ایک ماڈرن ورلڈ میں، یا آپ اپنے یو کے کی ہی گورنمنٹ میں دیکھ لیں، بہت سے ایسے ہمارے اس سے پہلے وزیر داخلہ ساجد یہاں کے رہ چکے ہیں، یا ابھی بھی جو وزیر داخلہ وہ انڈین ہے، یا ایون منموہن سنگھ چکوال سے ان کا تعلق تھا، تو وہ ہمیں کشمیر اس وقت انہوں نے دیا نہیں، کہ وہ جو پاکستان میں وہ پیدا ہوئے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ اپنے اپنے مفادات ہیں، انہوں نے اپنا حلف اٹھانا ہے امریکن کے طور پہ، ہاں انڈیا سے ان کو کچھ مل رہا ہے یا تجارتی طور پہ ان کو فائدہ ہے، تو چاہے وہ کراچی میں پیدا ہوئی ہوتی تو انہوں نے کام وہی کرنا ہے جو امریکہ والوں کے لیے، امریکہ کے میں لیے یہ نہیں کہہ بہتر رہا کہ وہ امریکی جی مفاد کے خلاف جائیں گی، میں یہ نہیں کہہ رہا ہو ہوں، جائیں گے، وہ ٹھیک ہے، امریکی نائب صدر ہیں، لیکن مگر کہیں نہ کہیں ہندوستان کے لیے دروازہ کھلا ہے، ہندوستان کے ٹھیک لیے ہے، دروازہ کھلا ہے کہ وہ اس ٹھیک ہے، دروازے کو کھٹکھٹاتے رہیں۔ ہاں ہاں، بالکل صحیح، چلیں ایک کال لیتے ہیں، پھر آگے بات بڑھاتے ہیں، اور کچھ آپ نے بات کی تھی عراق کے معاملات پہ بھی، تو یہ سٹوریز کور ہو جائیں، پھر جو میرے پاس ہیں اس پہ بات کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، آپ کو اور موسی بھائی کو بہت السلام جی مہربانی، وعلیکم السلام جی۔ احمد صاحب۔ آپ نے پرسوں ہی ایک حوالہ دیا تھا، جو اب کہہ رہے ہیں کہ وہ نائب صدر ایشین ہے، جی تو آپ نے کہا تھا براک اوباما، جی جی تو وہ بھی مسلمانوں کا نام سن کر تو ہمارے جو ہے وہ دل خوشی سے باغ ہو جاتا ہے کہ یہ آگے یہ اچھے کام کرے گا ہمارے لیے، مسلمانوں صحیح ان کی صحیح، ہوتی پالیسیاں، بالکل ٹھیک ہے۔ وہ پالیسیاں بناتے ہیں اپنے اداروں کے ساتھ بیٹھ کر۔ کبھی دیکھا کہ وہاں کے کسی فوجی جرنیل کو کسی نے کہا کہ وہ غدار ہے؟ وہ پوری دنیا کو پھینٹی چڑھا کے پھر بھی ان کو جو ہے نا عزت کے ساتھ جو ہے نا رکھتے ہیں، ان کو بنگلے دیتے ہیں، لینڈ دیتے ہیں، تنخواہیں دیتے ہیں، سیکورٹی گارڈ دیتے ہیں۔ صحیح، تو کبھی کسی پولیٹک کا اور فوجی کا کبھی جھگڑا نہیں ہوا کسی فارن کنٹری میں، امریکہ میں خاص کر یا برطانیہ کے سے۔ ہمارے دیکھ لیں کہ کیا کیا رنگ دکھاتے ہیں، اور اب بھی جا کر دیکھیں کہ گلے بیٹھ گئے، کرونا ہونا شروع ہو گیا، کارا کو بھی ہو گیا، کیپٹن کو بھی ہو چلیں گیا۔ وہ تو الیکشن کی وجہ وہی سے نہیں ہوا۔ پرانی جو نا 70 سال سے جو لوٹ مار کر رہے تھے، ابھی ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے، جی میرے پاس رہتے ہوا میرا حال تک نہ پوچھا، میں کیسے مان جاؤں کہ تم دور جا کے روئے۔ پھر وہی روٹی کپڑا مکان وہی چیزیں دینے چلے گئے ہیں، بلاول بھی دے رہا ہے اور ٹھیک ہے دھڑا دھڑ بانٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے وہ دوسری مریم نواز بھی بانٹ رہی ہے،
तो जब लोगों को पता चलता है ये उसी धोखेबाज का बच्चा है, ये उसी धोखेबाज की बेटी है जो पहले लूट गया मुल्क को, और ये कैसे देगा और कहाँ से देगा, और IMF से लेना कर्जा और अपने जायदादें बढ़ा लेनी है और मुल्क पर कर्जा चढ़ा देना है। अब जिसने 2.5 साल हो गए हैं, पहले कर्जों की जो ऊपर चढ़ा हुआ है उसकी किस्त भी देनी है, टैक्स 3.5 अरब का टैक्स इकट्ठा होता है, तो उतनी किस्त चली जाती है जितनी IMF को वापस करनी होती है। तो ये महंगाई का जो दौर किया हुआ आटा चीनी ये किया उन चोरों ने जिनकी मिले हैं, और वो भी थी MNA MPA की, और वो ही पुराने जो उनकी हैं। मैं बात आखिर पे आपकी खिदमत में यह अर्ज करना चाहता हूँ कि जो इन्होंने मुल्क के बारे में ईरान के साथ सारा मूसी भाई ने बताया, गैस पाइपलाइनिंग आखिरी दिन जब जरदारी सदर था तो वो जनाब बिजली का वो लेना था, अमेरिका के कहने पे नहीं दिया। ये चीजें हमारे जितने भी हैं ये एक तरफ मुंतखब होते हैं वोट लेकर जमहूरियत के नाम पर पाकिस्तान के गरीबों से, और देखते हैं वाशिंगटन की तरफ कि वो मुझे सीट पर लेके रखेगा। इनको ये चाहिए जैसे अड़ा रहा है इमरान खान ट्रंप के साथ, पहले 2-3 महीने तो खूब इनकी लड़ाई हुई आपस में के खिलाफ, आखिर उसको मानना पड़ा, वो वेलकम करने के लिए आया ना जब ये अमेरिका गया था, आपने देखा। तो वर्ल्ड कप चले, इस पे आगे बहस करेंगे अहमद साहब, बहुत से लोग तरक्की करेगा। हम लोग चलते हैं इन बेईमानों के जो पुराने, और फिर दोबारा गले बैठने शुरू हो गए। आप देखें कि 15 दिन से कहता मुझे रेस्ट करके यहाँ से निकालो, मुझे जेल में ले जाओ, मैं नहीं जाऊंगा। देना भी कुछ नहीं है, बेईमान भी, फ्रॉड भी, इनके अकाउंट देके चेक करें, 16 साल की उम्र से अकाउंट में पैसे जा रहे हैं, और जायदादें इनकी बढ़ गई है। 16 साल का बच्चा था या नवाज शरीफ का बेटा, इधर जो बंगले लिए हैं वो कौन सी इनकम है 16 साल का पाकिस्तानी जिसके इतने बड़े बंगले हो जाए, या बिलावल के हो गए, या सरे मालिया 10,000 एकड़ या 17 मिलियन जरदारी की जब आया था, वो टिकटें ब्लैक करने वाला बंदा था बैंकिंग। तो हमारी तो सोच ही जो है ना नेगेटिव, हम बेईमानी की तरफ पहले सोचते हैं, और अब ये जो बर्डन आया है, आप देखें कि बेटा मर्ग वो उसका था, तो उसको अपना मकान बेचना लगा दिया। हम दुआ करें कि अल्लाह करे ये चंगे अच्छे काम करे हमारे पाकिस्तानियों के लिए, मुसलमानों के लिए, ये हमारी दुआ है। लेकिन ये इनकी पॉलिसी होती है, इनके पूरे अदारे काम करते हैं, ये बेईमानी नहीं करते। जज को तो उसके साथ सेटअप कर ले। आगे बात आगे अहमद साहब, बहुत शुक्रिया जी। साथ साथ नाज़रीन आपकी कॉल्स भी जारी हैं, कुछ स्टोरीज कवर हो रही हैं, और इराक के हालात आप बता रहे हैं, क्या कुछ ज़ायरीन के हवाले से भी कुछ मसला हुआ या कोई? नहीं, इराक के अंदर देखिए, इराक में जो आयतुल्लाह सैयद अली सिस्तानी के हुक्म के ऊपर हशद शाबी रजाकार फोर्स बनाई गई थी, जिसके अंदर शिया व सुन्नी व मसीही व और भी जितनी वहां पर अक़लियतें हैं उन सब ही उसके अंदर सभी शामिल थे, जिनको बयान नहीं किया जाता। अमूमन ये बताया जाता है कि हशद शाबी जो है वो शिया नफूस के ऊपर मुश्तमिल है। ऐसा नहीं है, क्योंकि आबादी इराक की अक्सरियती आबादी शिया नफूस के ऊपर मुश्तमिल है, इसलिए हशद शाबी के अंदर शिया अक्सरियती रंग हमेशा नजर आएगा। मगर उसके अंदर अहले सुन्नत जमात भी है, उसके अंदर मसीही भी हैं, उसके अंदर और जो वहां पर मुख्तलिफ मजहबों के मानने वाले हैं उनके भी लोग हैं, क्योंकि उन्होंने बाकायदा अपने मुल्क की अर्जी सलामती का दिफा किया है। तो हर इलाके से जहां जहां पर भी दिफा हुआ है, वहां पर जिस किस्म की भी आबादी रहती थी वो उसके अंदर शामिल हुए हैं, और उसके अंदर कोई रंग नस्ल और कौमियत और फ़िक़े का और मजहबी कोई इख्तिलाफ नहीं है। वो इराक की सलामती के लिए, उसकी अर्जी सलामती के लिए बनाई गई थी, और वो भरपूर तरीके से तमाम इस्तामारी क़ुव्वतों का, जारे क़ुव्वतों का मुकाबला कर रही है इराकी फौज के साथ मिलकर, और बाकायदा उसको उन्होंने कानून में तरमीम करके और उसको बाकायदा फौज का हिस्सा डिक्लेयर किया और उसको जो शामिल किया, जो कि एक अरसे से अमेरिका का प्रेशर रहा कि हशद शाबी को खत्म हो जाना चाहिए, ये दूसरी हिजबुल्लाह है, इसको जो है वो डिआर्म कर देना चाहिए, इससे असलहा वापस ले लेना चाहिए। मगर इराक ने एक न सुनी, उन्होंने देखा कि जहां पर सबाकर में जो था, जो उनकी फौजी छावनी थी स्पाइकर, जिसमें सैकड़ों हजारों लोग कत्ल कर दिए गए थे दाइश के हमले के ऊपर, किस तरह से फौज सरेंडर हो गई थी। तो हशद शाबी को उन्होंने खत्म नहीं किया कि अगर हशद शाबी गिर गई तो इराक का एक पूरा सुतून मुनहदम हो जाएगा, इराक के दिफा के ऊपर हमला हो जाएगा, और ऐन मुमकिन है शायद सऊदीया से ही हमला करा दे। तो ये सारी जंग चलती रही है। अब उन्होंने जब इससे नाकाम हो गए तो उन्होंने एक नया हरबे के तौर पर सऊदीया से, जब ये नई हुकूमत आई है जो कि अल-काज़मी वजीर आजम आए हैं, तो इनकी हिमायत ईरान ने की तो है, मगर ये उस तरह के हामी नहीं है
ان کا یہ ایک امریکیوں کے ساتھ بھی ہیں، ایران کے ساتھ بھی ہیں، علاقے میں ایک عرب جو ایک نعرہ ہے اس پر بھی ہیں. تو یہ اس کے پیچھے جو ہے عرب نیشنلزم کو سامنے رکھتے ہوئے یہ سعودیہ بھی گئے اور سعودیہ سے بھی انہوں نے تعلقات اچھے بنائے اور سعودیہ کے ڈیلیگیشنز بھی بار بار آ رہے ہیں. حالانکہ اس سے پہلے ایک عرصے سے سعودیہ کے ساتھ تعلقات نہیں تھے، اور جیسے ہی تعلقات ہوئے تھے عراق کے اندر بم دھماکوں کی لہر آئی تھی جو انہوں نے سعودی سفیر کو السبان کو واپس نکال دیا تھا ناپسندیدہ ترین شخصیت قرار دے کر. یہ تمام تر میں تھوڑی سی تمہیدی گفتگو فاروق بھائی اس لیے کی کہ لوگوں کو بیک گراؤنڈ معلوم ہو جائے کہ کیا کیا معاملات عراق اور سعودیہ کے رہے ہیں. یہ سب صدام کے بعد کی میں نے ذکر کیا. صدام کے زمانے کے معاملات اور تھے، اس میں سعودیہ کے ساتھ بڑی سختی رہی ہے، معاملات رہے، وہ ایک معاملہ الگ ہے، وہ ادھر جائیں گے تو کچھ اور جو ہے وہ گٹری کھلے گی. جی کالر لے لیں، کالر. جی نقوی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اشتیاق بٹ صاحب ہیں، بہت مدد نقوی صاحب بسم اللہ. جی اشتیاق بٹ بات کر رہا ہوں. جی بٹ صاحب آپ لائیو آ چکے، بسم اللہ بات کیجیے. جی بڑے عرصے کے بعد حاضری کیا، میں آپ کے پروگرام سے تھوڑا سا لائیو رہا تو جی السلام علیکم، کیا حال ہے مدد. بہت شکریہ، ہمارا پروگرام بھی بڑا عرصے بعد شروع ہو رہا ہے دوبارہ. جی اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، فرمائے. جزاک اللہ. دونوں بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ دنیا کی اویئرنیس دیتے آپ اور ہمیں بھی تھوڑا سا موقع دیتے، آپ ہم سے سیکھتے ہیں. لیکن میں بات کروں گا، آپ کا ٹاپک بہت زبردست ہوتا ہے آج شام کو. تو میں تو بیٹا ہوں ریاست جموں کشمیر کا، میں تو اس کی بات کروں گا. کیوں نہیں، مجھے نہیں پتا دنیا میں کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ میری ریاست کو بانٹا جا رہا ہے، میری ریاست کے ٹکڑے کیے جا رہے ہیں، اور میں اپنے اس وکیل کو متنوع کر دینا چاہتا ہوں جو 73 سال سے ہمارا وکیل، ہمارا خیر خواہ، ساری دنیا کے اندر چندہ اکٹھا کر کے کھانے والے، میں ان کو متنوع کر دینا چاہتا ہوں. یہ رنگ برنگی ٹوپیاں لگا کے آپ ریاست کے حصے میں گلگت بلتستان کے اندر جلسے کر رہے ہو، ایک بھی دوسرا بھی تیسرا بھی. تو میں اس بقاؤ میڈیا سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو اس کے خلاف ہو رہا ہے، جو اس کو صوبہ بننے نہیں دینے دیتے لوگ، کیا وہ لوگ نہیں ہیں؟ کیا وہ بسنے والے انسان نہیں ہیں جو ان بقاؤ میڈیا والے ہم کو نہیں دکھاتے؟ نہ دکھائیں. لیکن ایک بات فاروق بھائی میں آپ سے کہا کہ دنیا کی کوئی طاقت ہو، دنیا کی کوئی طاقت، ایک طاقت اوپر بیٹھی ہے، ہمارا جو بھی اشر ہوگا، جو بھی دیکھا جائے گا. لیکن یہ طاقتیں، یہ بند کمروں کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ اپنی میٹنگ کرتی ہے، صوبہ بنا دیں گے، ان کے اپنے فائدے. لیکن سوچ لیں کہ اپنے ملک کے اندر آپ لوگوں کو آٹا دال چاول نہیں دے سکتے، تو ریاست کے اس حصے کو الیکشن کی خاطر لوگوں کو گمراہ کر کے یہ آپ اپنا کام چھوڑ دیں گے، صوبہ کسی صورت میں بند دیں گے. دنیا کی کوئی طاقت ریاست جموں کشمیر کو ٹکڑوں میں تقسیم نہیں کر سکتی. جب تک ایک بندہ بھی ریاست کا بیٹا زندہ ہے، ان کو ننگا کرتے رہیں گے ہم. ایک بات فاروق بھائی میں آپ سے بڑے محبت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں. ریاست پاکستان ہماری جان ہے، ہم اس کی خاطر جان بھی دے سکتے ہیں. لیکن جو بھی اسٹیبلشمنٹ ہو، اس پاکستان کا کوئی سیاست دان ہو، ضمیر فروش ہو، جو بھی ہو، ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، چاہے وہ اس کے پاس گنے ہیں، ایٹم بم میں جو بھی ہے. لیکن خدا کے لیے ایک طاقت اوپر بیٹھی ہے، اس کی طرف دیکھو. اگر اس نے فیصلہ کر دیا تو پھر یہ اس کا مطلب کیا، لا الہ، یہ نہیں بچے گا. میں آپ سے کہہ دوں کہ اپنی سندھ و دیش کی خیر بناؤ، خیبر پختون کی خیر بناؤ، پشتونوں کی خیر بناؤ. یار کشمیریوں کے اوپر کتنا ظلم کرو گے، کتنا ظلم کرو گے. 73 سال سے ہم، یہ میرے دل کی آواز ہے. کوئی بھی پاکستان کا باشعور بندہ میری بات سے برا مت بنائے. ہم ظالم کے خلاف ہیں، مظلوم کے ساتھی ہیں. دنیا کے کسی کونے میں بھی ظلم ہو رہا ہے، ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے. یہ اسٹیبلشمنٹ بھی سن لے، یہ گورنمنٹ آف پاکستان بھی سن لے، مودی بھی سن لے، اور خاص طور پہ یہ نہام ند جو ریاست کے حصے میں یہ کرسی فروش بیٹھے ہوئے ہیں، اسلام آباد اور دلی والے، یہ بھی سن لے. کشمیر کو یہ تقسیم نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ. یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے. مر جائیں گے، نسلیں ختم ہو جائیں گی. یہ کوئی جذباتی بات نہیں ہے فاروق بھائی، یہ ہمارا انشاءاللہ. آپ جو بولیے. جی قائد اعظم محمد علی جناح برطانیہ میں رہ کے پاکستان بنا سکتے ہیں تو ہم کشمیری کیوں اپنی آزادی کی بات کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں کیوں غدار کہا جاتا ہے؟ ہمارا کشمیر آزاد اور خود مختار ہو کے رہے.
ہم پاکستان کی ریاست کے خیر خواہ ہیں، لیکن دشمنوں کو ہم بے نقاب کرتے رہیں گے. اچھی بات خدا ہے. حافظ. جعلی السلام. بہت شکریہ بٹ صاحب، بہت شکریہ. آپ کی رائے کا بھی احترام ہے. جس طرح وہ لوگ جو اس وقت الیکشن کیمپین میں شاید ہی کوئی ایسا جلسہ، ہر پارٹی کا کھچا کھچ لوگ ہیں، تو وہ جو اظہار رائے کرنا چاہتے ہیں، وہ ڈالنا چاہتے ہیں، وہ بھی کوئی واجب القتل یا وہ بھی غدار نہیں ہے. تو ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے. آپ کا بھی احترام ہے، اور جو لوگ وہاں پر حصہ لے رہے ہیں ان کا بھی احترام ہے. اور یہ بین الاقوامی جو ایک مسئلہ، اور پچھلے دنوں عمران خان وہاں پہ گئے بھی، کہا کہ یہ یو این قراردادوں سے متصادم الیکشن نہیں ہے. گو کہ اس قسم کے تحفظات آپ کی طرح ایون آزاد کشمیر پرائم منسٹر کے بھی ہیں، لیکن یہ مختلف خیال ہیں. ان سب کا ایک احترام ہے، اس پر احتجاج جو لوگ کر رہے ہیں ان کا بھی حق بنتا ہے، اور جو اس میں شامل ہیں ان کو بھی ہم واجب القتل یا ان کو قابل سزا قرار نہیں دے سکتے. اچھا موسی بھائی، عراق کے حالات پر آپ سم اپ کر لیں، اس پہ کمپلیٹ کرنا چاہیں. جی ہاں، تو یہ تھوڑی سی ہم نے بیک گراؤنڈ بتایا کہ معاملات یہ تھے. تو اب انہوں نے نئی جو اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ سعودیہ اس نے دکھایا کہ بھئی کووڈ کا معاملہ ہے، اس پر عراق کے اندر بے روزگاری اپنے عروج پر ہے، جنگ زدہ ملک رہا ہے، دہائیوں سے جنگ رہی ہے. کبھی صدام کے زمانے کے اس کے بعد کے معاملات ہیں، صدام کے زمانے کے بعد معاملات ہیں، امریکہ کے حملے کے معاملات ہیں، اس کے بعد داعش کے حملے کے بعد معاملات ہیں. بے روزگاری، غربت تو تھی، کووڈ نے آ کے اس کو جو ہے وہ 100 گنا اور بڑھا دیا. تو یہ وہ وقت تھا ان کے لیے آئیڈیل کہ اس وقت غربت سے مجبوری کا فائدہ اٹھائیں. تو سعودیہ نے ہاتھ بڑھایا کہ جی اختلافات ختم کر لیتے ہیں، اور عراق ہمارا ہمسایہ ہے، آپ بھی عرب ہیں، ہم بھی عرب ہیں. تو عراق کے اندر جو زرعی آپ کی ایگریکلچر، آپ کی لینڈ بہت ہے عراق کے اندر، دریا ہے، تو اس کے اندر ہم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ عراق کو اپنے پیروں کے اوپر کھڑا کریں، ایگریکلچر ہو اس سے، اور عرب خطے کو بھی فائدہ ہو. تو اس طرح سے وہ پینیٹریٹ کرنا چاہتے ہیں کربلا کے اندر، بابل کے اندر، نجف کے اندر، دیوانیہ کے اندر، مقدونیہ کے اندر، مختلف جگہوں پر انہوں نے جو ہے وہ انویسٹمنٹ پروجیکٹ وہاں پر کھولے. تقریباً 6 صوبوں کی اطلاعات ہیں کہ 6 صوبوں میں وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بھاری انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پر انویسٹمنٹ کے ذریعے سے پینیٹریٹ کریں. اور عراق جو کہ اٹھ کر مقاومت کی گود میں جا رہا ہے، ایران کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، اور ایران نے اس کو داعش جیسے خونخوار بھیڑیے سے، جو کہ سعودیوں کی جانب سے بھیڑیا آیا تھا، اس کو ایران نے جا کے روکا اور اس کا قلع قمع کیا. تو ایران کے پاس نظریاتی طور پر جانے سے روکا جائے، اس وقت پیسہ پھینک کے اور دوبارہ وہاں پر جو ہے افراتفری مچائی جائے. مگر یہ تو ایک خبر تھی، یہ تو ایک خبر تھی جس کو میں نے ایز اٹ از آپ کے سامنے پیش کیا. مگر حالات اور زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں کہ سعودیہ اس کی جگہ کیا، اگر تمام ہی صوبوں کے اندر انویسٹمنٹ کر دے گا تب بھی وہ ساری انویسٹمنٹ غارت ہو جائے گی اور ڈوب جائے گی، کیونکہ عراقی غیور عوام جانتی ہے کہ داعش کے ہاتھوں جو قتل عام ہوا تھا اس کے اصل مجرم کون ہیں، وہ کہاں سے آئے تھے، کنہوں نے فنڈ کیا تھا، کنہوں نے بھیجے تھے، نظریاتی کس کے بیٹے تھے، ان کے پاس سے پاسپورٹ، کرنسیز اور ہتھیار کس ملک کے مل رہے تھے، وہ سب جانتے ہیں. آپ انویسٹمنٹ کریں جتنی چاہیں کریں، عراق کے اندر وہ انویسٹمنٹ آپ کی ڈوبے گی اور کبھی بھی آپ کی کوئی امید ور نہیں آئے گی. تو اب بات عرب نعرہ لگانے کی نہیں ہے، بات اسلام کی ہے. اگر اسلام کی خیر خواہی آپ کو مقصود ہوتی تو آپ سب سے پہلے آگے بڑھ کر OIC کے ذریعے UAE کو روکتے، آپ متحدہ عرب امارات کو روکتے، آپ یمن کے اوپر بمباری روکتے، آپ وہاں پر مسلمانوں کا بے طریق قتل عام نہ کرتے. صدر اسلام، اگر اسلام مکے سے ظاہر ہوا اور مکے کی سرزمین سے وہ نور پھوٹا تو آپ کو کیا وہ تاریخ بھول گئے آپ کے چند لوگوں کے مسلمان ہونے پر کتنی مسرت اور خوشی کا اظہار رسالت مآب فرمایا کرتے تھے، اور آپ کتنی محنت رسالت مآب کی، جن قبیلوں کو آپ نے مسلمان کیا، کلمہ گو کیا، آپ ان کے اوپر آسمان سے بم برسا رہے ہیں یمن میں. تو آپ کس عرب نیشنلزم کی بات کرتے ہیں، کس اسلام کی بات کرتے ہیں، کس انسانیت کی بات کرتے ہیں؟ آپ تو تینوں خانوں میں صفر ہیں. آپ نہ انسان کہلانے کے لائق ہیں، نہ مسلمان کہلانے کے لائق ہیں، نہ عرب حمیت کے آپ قائل ہیں. آپ یمن جو کہ عربوں کا سب سے غریب ملک ہے اس کے اوپر آپ مسلسل سالوں سے بمباری کر رہے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو عراق کے اندر لوگ الحمدللہ سمجھتے ہیں. یہ جتنی ریشہ دوانیاں کر لیں، یہ کچھ بھی کر لیں، عراق سے ان کو ذلت اور رسوائی کے علاوہ کچھ ہاتھ آنے والا نہیں ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح، بہت شکریہ. تو لیجیے ناظرین، کچھ پاکستان کی خبروں کے حوالے سے بات ہوگی، اور مصطفی بھائی آپ کوئی اس دوران درمیان میں بات کرنا چاہیں، پوچھنا چاہیں، آپ ضرور پوچھیے گا. اور ناظرین آپ کی بھی کالز کھلی ہیں، آپ بھی اس پر ضرور اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، اور جیسے اس سے پہلے ہمارے بھائی تھے، اپنی رائے کا اظہار آپ بھی کر سکتے ہیں. تو
कुछ तो जो जलसे हुए, लेकिन मैं सबसे पहले उसी पे आऊंगा जैसे आपने शेयर किया। 9 नवंबर की जो मुनासबत है, अल्लामा इकबाल का 143वां यौम पैदाइश है। तो अभी इस संडे को एक रिमेम्बरेंस डे मनाया गया यहाँ यूके में, और अपने जो भी ऐसे लोग या ऐसे कौमें हमेशा अपने उन लोगों को याद रखती हैं कि जिनका कोई ना कोई किरदार होता है उसकी कौम साजी में, या एक मुल्क के अंदर कोई भी ऐसा एक मामला हो, जंग के अंदर कोई ऐसी कारकर्दगी दिखाई हो, शहादत दी हो, जान दी हो, तो सब लोग उसे याद रखते हैं। अल्लामा इकबाल और कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह दो ऐसी शख्सियात हैं कि जिनका किरदार पाकिस्तान के बनाने में सबसे अहम तरीन माना जाता है। लेकिन ऐसे दिन आते हैं, अभी पिछले दिनों जो मज़ार कायद पे हुआ वो भी बहुत ज्यादा अफसोसनाक था। आपका एक जलसा या जुलूस अगर कहीं अंदरूनी कराची या किसी भी जगह है, तो मज़ार कायद और बिल्कुल कब्र के पास आके नारेबाजी करना, ये सरासर इस किस्म की इजाजत नहीं होनी चाहिए। और इसी तरह अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ये सिर्फ वलीद इकबाल के दादा नहीं है जिनका ताल्लुक पीटीआई से है। अल्लामा इकबाल एक कौमी बल्कि बैनुल कौमी तौर पे एक ऐसे शायर हैं या ऐसी शख्सियत है जिनकी आज ईरान के अंदर भी उनकी यौम पैदाइश जो है वो भरपूर जोशो खरोश के साथ मनाएगी। उनकी जो खुदी का एक नजरिया था, या एक नौजवान को जिस अंदाज से वो चाहते थे मोटिवेट, जिस तरह शाहीन का उन्होंने एक तस्वर पेश किया, तो ये सारी चीजें शायद हम में आहिस्ता आहिस्ता कौम के अंदर वो खत्म होती चली जा रही हैं। और बिल्कुल एक वो अखलाकी अकदार, अब अगर इकबाल के वो अकदार देखें, कायद आजम की वो सियासत देखें, और फिर इन दिनों हमारे जो भी रहनुमा हैं उनकी सियासत देखें, उनकी जबान देखें, जलसों में उनकी जबान देखें, और उनकी जिसे कहते हैं ना कि कोई भी कोई अखलाकी तौर पे कोई होता है ना कि किसी बात पे स्टैंड लिया हुआ है। आप अब कैंपेन जारी है तो मजाल है कि बिलावल साहब नून लीग के हवाले से कोई गलत बात कर दें, या नून लीग जो है वो बिलावल साहब या पीपल्स पार्टी से मुतालिक गलत बात कर दें, क्योंकि मरकज में उनकी आपस में इत्तेहाद चल रहा है। उसी तरह इमरान खान साहब जो हैं वो सब कुछ भूल भाल चुके हैं, परवेज इलाही साहब से मुतालिक या एमकेएम से मुतालिक, या उनके जो उस वक्त मुखालफिन थे जो इस वक्त हलीफ हैं। तो ये सारी जो चीजें हैं इस कदर शायद गिरगिट भी रंग इतनी तेजी से नहीं बदलता होगा जिस कदर हमारे सियासतदान जो है रंग बदलते हैं, और फिर उस पर कोई पशेमानी नहीं है। अब तो मीडिया दिखा दिखा के भी वो एक झिटाई है जी, वो इतना कह दिया जाता है कि वो सियासी बयान था, या वो उस वक्त की जरूरत थी, ये इस वक्त कौमी मफाद जो है वो इस वक्त हमारी ये एक जरूरत है। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इन्हीं असेंबलियों के बलबोते पे सदर बनना चाहते थे। सदारती इलेक्शन में आरिफ अलवी के खिलाफ वो खड़े हुए, लेकिन अब वो इन असेंबलियों को धांधली ज़दा कह रहे हैं। और धांधली की बात करें तो पटिशन जो है वो इन इलेक्शन पे मियां साहब की जमात की पटिशन जो है वो कम है, और अभी भी पीटीआई की जो पटिशन हैं वो ज्यादा हैं। और मियां साहब की जो बीमारी और जो एक तासुर दिया जा रहा था, या जो एक बीमार आजम वो बने हुए थे, किस तरह से वो एक इलाज मुआवजा, बेटी बाप जनाजे, और इस किस्म की एक जिसे कहते हैं जज्बात को उभारा गया कि देखें कितना बड़ा जुल्म होगा। लेकिन अब मियां साहब जो है ठीक है वो सियासत कर रहे हैं, उनका जो भी एक नुक्ता नजर है, लेकिन उस वक्त वो नुक्ता नजर किधर था मियां साहब का कि जब वो बकौल उनके जनरल जहीर उनके पास आए थे और उन्होंने कहा कि आप इस्तीफा दे दें, तो आप उस वक्त बोलते कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, या जब डॉन लीग्स के ऊपर आपने 2-3 अपने वजीरों को बर्खास्त कर दिया, उस वक्त अगर आपका वो वोट को इज्जत दो वाला नजरिया जागता तो शायद हम कहते हाँ मियां साहब एक नजरियाती हैं, और अब वो पे बैक कर रहे हैं, कुर्बानी दे रहे हैं। जो गलतियां वो जिया दौर में या जब उनकी वो कहा जाता है ना ग्रोथ ही वहां पे हुई, तो अब वो लौटा रहे हैं, तो फिर हम उनको सलाम पेश करते। लेकिन अब जाके जब उनको दोबारा अभी जुबैर उमर साहब की मुलाकातें जब हो गई आर्मी चीफ से, उनको बिल्कुल कोई हरी झंडी नजर नहीं आई, तो फिर अब दोबारा उनका नजरिया होना जागना, और साल 1.5 साल के बाद वो अब उनके खतबात शुरू हो गए हैं और बाकायदा नाम लिए जा रहे हैं, और उनके नाम लेना, और अयाज सादक का वो असम्बली के अंदर वो तकरीर करना कि पाकिस्तानी क्यादत के टांगे जो थी वो कांप रही थी,
اس سے متعلق جو دن دہاڑے پاکستان نے کامیابی حاصل کی تھی، تو اب یہ کہا جائے جی ہم کسی بھی دشمن کو خوش نہیں کر رہے، لیکن آٹومیٹیکلی اگر یہ خوش نہیں کر رہے تو ان کا کیا مقصد ہے؟ اگر تو ووٹ کو عزت دینا چاہتے تو پھر ان کا ایمان پہلی جاگ جانا چاہیے تھا، پاکستان کے اندر جاگ جانا چاہیے تھا، یا اب بھی پاکستان تشریف لے جائے تو اپنا جو بھی کیسز ہیں وہ لڑیں، اپنے وہ جو اسمبلی میں کہا تھا یہ ہیں وہ ذرائع، تو وہ ذرائع پیش کر دیں، جو اگر ثبوت ان کے پاس، بلاول صاحب تو مانگ رہے ہیں نا کہ مداخلت، اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کے ثبوت میاں صاحب کے پاس شاید ہوں گے، تو شاید ان کے پاس ایسے ہی ثبوت ہیں کہ جو انہوں نے اسمبلی میں کہا تھا یا جو کورٹ کے اندر وہ قطعی خط پیش کیا تھا، تو ایسا مجھے افسوس ہوتا ہے کہ پاکستانی قیادت دیکھیں شاید ہماری عوام کو اتنا بیوقوف سمجھتے ہیں، ہماری عوام کو اتنا گیا گزرا سمجھتے ہیں کہ عوام کے اندر کوئی وہ ایسی، وہ جسے کہتے ہیں نا یادداشت ختم ہو گئی ہوئی ہے، یا میاں صاحب کو وہ جانتے نہیں ہیں، یا زرداری صاحب کی سیاست سے وہ ناواقف ہیں، عمران خان کو بھول چکے، تو یہ ساری چیزیں ہمیں تھوڑا سا اس پہ اٹھنا چاہیے، اور ایک کال لے کے اگر اس پر آپ بھی کچھ کہیں تو ضرور آپ کی بھی رائے ناظرین تک پہنچے گی۔ السلام علیکم۔ تو بھائی میں اس طرف اب آنا چاہتا ہوں کیونکہ میری کال لمبی ہو گئی تھی۔ جی جی، یہ جو آپ دیکھیں کہ جتنی سوات میں فوج نے محنت کی ہے اور جتنی فاٹا میں کی ہے، اب دیکھیں کہ اتنی میرے خیال پورے ورلڈ میں نہیں جنگ ہوئی، اپنے لوگوں نے کتنا پریشان کیا ہوا تھا۔ اور یہ جو خاص کر جو مولانا فضل مان ابھی جو کہتا ہے کہ میں افغانستان بنا دوں گا، اور اس کے بھائی کی تقریر سنی ہے جو رحمان میں کیا اس کے جو عطا رحمان کی، اور اوپر یہ جو اجاز صادق جو واقعی میر صادق ہے، اس نے جو باتیں کی ہیں وہ بعد میں بدل گیا کہ میں نے وزیر خارجہ کو کی۔ وزیر خارجہ آپ کو پتا ہے کہ منہ چہرہ ہوتا ہے وہ اپنے ملک کا باہر کے ملکوں کے لیے، اگر اس کو بھی کی تو کیوں کی؟ یہ جو چیزیں جو ہیں اگر یہ ڈیفینڈ کرتے ہوئے مولانا نے آج کہا کہ اگر صدر کا نام لیا جاتا، وزیر اعظم کا لیا جاتا، فوجی کا بھی نام لیا جا سکتا ہے۔ آپ دیکھ لیں ان کا اندر کتنا پلیت ہے، یہ اندر سے کتنے گندے ہیں، جنہوں نے جانیں قربان کی، اپنی گردنیں کٹوائی، 7,000 تقریباً فوجی ہمارا شہید ہوا ہے یہ پچھلے اس جنگ میں جو ملک میں انہوں نے الجھایا ہوا ہے فوج کو، اور اب بار بار فوج کو یہ طوفان بدتمیزی کر رہے ہیں، اور ساتھ یہ جو گیا ہوا ہے شیر کیسا ہے؟ شیر تو بنے وہ تو میرا ہے گیدڑ سے بھی بدتر ہے، جو زخمی گیدڑ ہو ایسا باتیں کرتا ہے۔ اگر شیر بنا ہے تو شیر کو چاہیے وہ آ جائے اور آ کر بات کرے، ادھر چھپ چھپ کے بیٹی سے بات کرواتا ہے، دماد سے کرواتا ہے، اور کوئی جوتوں سمیت چھلانگ کر آپ آج تک قائد اعظم کے مزار پر کسی نے نعرے بازی کی ہے؟ قبر کے پاس تو آدمی دعا کرتا ہے، درود شریف پڑھتا ہے، سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے، اور وہاں پہ شور کی اجازت نہیں ہوتی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان کیوں جاتے تھے؟ تاکہ اپنی آخرت یاد رہے، موت یاد رہے بندے کو۔ ان کو بے ایمانی یاد آتی، وہاں پہ نعرے لگواتے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان ڈیپینڈ کر رہا ہے آج کے اپنا صدر کے حساب سے یہ ہوا وہ ہوا، یہ ساری چیزیں تو دین کا عالم ہے یا ان کو دین؟ ٹھیک ہے احمد صاحب، ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جی مصطفی بھائی، کوئی ایسے پاکستانی افسوسناک ہی چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں وہاں پہ؟ دیکھیں ان تمام چیزوں کو دوسرے پیراہے میں دیکھنے کی ضرورت ہے، ورنہ یہ سب نعرے اور سلوگنز بنائے جاتے ہیں، اور جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ ویلویٹ ریولیوشن، جو کہ انقلاب سبز کی اصطلاح ایران میں بھی استعمال ہوئی، کہ تالیاں بجا بجا کے اور معاملات کو جو ہے وہ خراب کر دیا جائے۔ پاکستان میں اپوزیشن کو باقاعدہ ایک ٹاسک دیا گیا تاکہ پاکستان کے حالات ڈسٹرب رہیں۔ ان حالات کو اگر ڈسٹرب کیا جائے گا تو اب آپ دیکھیں اس سے کتنی جہتوں سے نقصان ہوتا ہے۔ فوراً انویسٹمنٹ نہیں آتی، اندر جو انویسٹر ہوتا ہے وہ بزن ہوتا ہے، وہ وہاں سے بھاگنے کی فکر کرتا ہے، لوگوں کی قوت خرید ختم ہو جاتی ہے، لوگوں کے بزنس تباہ ہو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ایک معاملات آن گوئنگ نہیں ہوتے ہیں نا، کل کا نہیں پتا۔ تو یہ تمام مصطفی بھائی اسی سے کنٹینیو رکھیے گا، ایک کال لے کے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فاروق بھائی، علیہ السلام۔ جی مولا علی مدد، جی اشتیاق بٹ صاحب۔ فاروق بھائی ایک چھوٹا آپ سے بھی سوال، موسیف بھائی سے بھی سوال ہے ایک، ضرور ضرور، اور جہاں جہاں آواز جاتی ہے، چھوٹا سا ایک سوال ہے کہ ریاست پاکستان کے اندر فاطمہ جناح صاحبہ کو غداری کا لیبل لگا دیا گیا تھا۔ جی ہاں، تو فاروق بھائی ایک سوال ہے کہ جب ارے پاکستان کے اندر جب کوئی گورنمنٹ آتی ہے اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ 100% نہیں 200% ہوتی ہے،
ठीक। होती है उसके पीछे जर्नैल का हाथ, कर्नल जो भी होता है उसका आर्मी का हाथ होता है। तो जब वो हुकूमत करता है तब वो गद्दार नहीं होता। तो जब अगर किसी कोई बड़े आदमी का कोई राज फाश हो जाए, मैं कोई हिमायत नहीं कर रहा किसी की, या मैं नवाज जी की पार्टी का या किसी और का, लेकिन अगर कोई राज फाश कर दे या कहे कि उसने ये कुछ कारनामा किया था, तो फिर फारूक भाई मुझे नहीं समझ लगती कि उसको ये गद्दारी का मुकदमा और इंडिया के साथ उसके ताल्लुकात है उनको खुश करने के नहीं लिए बट साहब, कौन सा राज कौन सा उन्होंने बताया, फर्ज किया कौन सा राज बताया मियां साहब ने? क्यों है? अगर मुझे कोई बता सकता है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का कोई जो अब कोई पता नहीं ऑस्ट्रेलिया में बैठा है, कोई किसी और फौज की सरबराही में मुसलमानों को मार रहा है, किसी ने कोई उसको कानून के दायरे में रख के कटहरे में पेश किया है, कोई दिखा सकता है मुझे? अगर दिखा सकता है तो ये बताइएगा। ये मेरा सवाल है कि अगर कोई बंदा बात करता है तो डायरेक्टली हाँ जी ये गद्दार है। सर बात क्या करता है, ये तो सवाल पूछ रहा हूँ ना इश्तियाक भट्ट साहब। का एजेंट है, क्यों कहा जाता है? बस ये सवाल मेरा, क्यों कहा जाता है, ये आप जवाब दें। खुदा हाफ़िज़। आप मेरी बात नहीं सुन रहे थे, लेकिन सवाल यही है ना कि वो क्या कह रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। अगर यही तो हम इस पर बात कर रहे थे, पटिशन जो हैं एक बाकायदा एक सिलसिला है कि अगर आपको कोई इतराज था या कोई मामला अगर कहीं किसी भी हल्के में गड़बड़ हुई है, आप एतराज तो करते। 2-2.5 साल के बाद अगर आप ये एतराज कर रहे हैं और वो आश्कार कर रहे हैं जनरल राहील को, ये जनरल जहीरुल इस्लाम जो उस वक्त ISI चीफ थे, कि मुझे उन्होंने कहा कि इस्तीफा दे दो। तो मियां साहब जो है अगर उस वक्त वो नहीं बोले एज ए प्राइम मिनिस्टर, इस वक्त हजारों मील पाकिस्तान से दूर बैठ के जैसे अल्ताफ हुसैन बोल रहा था वैसे ही आप बोल रहे हैं, आपकी हेडलाइन कहीं और बन रही हैं। और तो इसमें कोई मजायका नहीं है। कुछ जो चीजें गलत हो रही है फौज के अंदर भी वो ठीक है गलत हो रही हैं, या वो एक उनकी एक पूछ पड़ताल होनी चाहिए। जैसे ये मामला बाजवा साहब के एक्सटेंशन के मामले को बाकायदा पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने उसको कहा कि इसके बाकायदा हदूदो कयूद ज़ाब्ता जो इसका तय किया जाए। तो ये चीजें उठती हैं, हमारे पाकिस्तान में भी उठती हैं और इस पे बात होती है। लेकिन बात करने का मकसद ये नहीं है कि कहीं भी कोई कत्ल गारत हो रही है, कहीं भी उसमें कोई अगर काम हो रहा है तो उसमें पाकिस्तान की आर्मी को मुलव्वस किया जाए, तो इसका फायदा सरासर नुकसान ही होता है जो पाकिस्तान को मजमूई तौर पे। देखिए जी मुसीबत, देखिए फारूक भाई, थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना ढील देने का मकसद नतीजा कमजोरी में निकलता है। जिस तरह से अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा था, फ्रस्ट्रेशन एक अलग चीज होती है, आपके मुतालिबात हैं, आप खुलेआम कहें कि ये है, उसके बदले में पाकिस्तान की रियासत के ऊपर हमला कर दें आप उसके बदले में पाकिस्तान के अगर किसी एक जनरल से इख्तिलाफ है आप पूरे इदारे को खींच दें। तो वहां पर जिस तरह से उनको आधी हाथों के साथ निपटाया गया था, नवाज शरीफ साहब को क्यों छोड़ा जा रहा है? मेरा सवाल, पहला सवाल, कि जब क्राइटेरिया एक है, जबान एक है, तरीक़ेकार एक है, तरीक़े वारदात एक है। आज नहीं छोड़ा 99 में जब पकड़े गए, जब ये सऊदी अरब में जब पहली बार गए थे मुशर्रफ साहब ने जब छोड़ा है, तो बड़ा क्या गजब। जब आप छोड़ेंगे तो उसका नतीजा कमजोरी पर जो है वो मुंतबिल होगा कि जी कोई कमजोरी है और कोई वीकनेस है कि आप हल्का हाथ रखते हैं, बगावत का खतरा है या माशी मामलात हैं या पूरा मुल्क डिस्टर्ब हो जाएगा, वॉटएवर जो भी आप उसका निकालें। मगर इसी प्रोग्राम में एक एतराज कर चुके, बात अपनी आवाज उठा चुके कि भाई इस वक्त की आर्मी चीफ ने वो दरवाजे क्यों खोले? 7 घंटे अगर जुबैर उमर उनसे मीटिंग अभी 2 महीने पहले अगर करके जाते हैं, तो क्या वो छम जोड़ी अगर किसी महाज पे बात कर रहे थे या किसी दिफाई उमूर पे बात कर रहे थे? आर्मी को चाहिए कि ऐसे दरवाजे बंद कर दे। आप क्यों इस किस्म के लोगों को मुंह ही क्यों लगाते? इसका मतलब है आपका इंटरेस्ट मौजूद है, तो इस पे आवाज जरूर उठानी चाहिए। लेकिन इसका मकसद ये नहीं कि हम कह दें कि वो टांगे कांप रही थी और ये हो गया वो हो गया, ये ऐसा नहीं होना। देखिए जब मौका दिया जाएगा ना, जब मौका दिया जाएगा और एक क्राइटेरिया सेट नहीं किया जाएगा अल्ताफ हुसैन के लिए, तो आपने कह दिया जी, और 9-0 को जाके एक ही रात में बिस्मार कर दिया आपने। मगर जब दूसरा कोई कहे, बलूचिस्तान से कोई कहे आप ना करें, दूसरा कोई और 12 मई को क्यों नहीं कहा? 12 मई को क्यों नहीं 9-0 को कुछ कहा? 12 मई को कुछ नहीं कहा। मैं तो खुद रिपोर्टिंग कर रहा था वहां पर, मैं उस बिल्डिंग के अंदर महसूर था, गुरु मंदिर के अंदर, आज टीवी के अंदर जो उसके चारों तरफ जंग हो रही थी, वो मेरा आंखों देखा वाकया है, मैंने अपनी आंखों से देखा है सारा। तो वहां से जी हाँ, तो उस वक्त जो
جو سب لڑ رہے تھے جو حکومت کے حامی تھے اس وقت وہ بہت اچھے تھے، وہ سب عمرے کے احرام میں تھے، وہ گنہگار تھوڑی تھے، وہ تو عمرے کے جی ہاں، احرام پہنے ہوئے تھے، وہ تھوڑی کچھ کر رہے تھے. تو اب نہیں یہ نہیں، جو ہے نا بلکہ وہ یہ طاقت تھے. معاملات، مشرف صاحب نے کہا تھا اسلام آباد یہ طاقت ہے میری. طاقت ہے میری. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں ان تمام چیزوں کے لیے، یا غدار ثابت کرنے کے لیے یا غدار ٹھہرانے کے لیے یا ان تمام چیزوں کے لیے ایک ریاستی حساب سے ایک کرائٹیریا سیٹ ہونا چاہیے، اور اس کے اندر پھر نہیں دیکھنا چاہیے کون چھوٹا کون بڑا، کون کس صوبے سے، کس کی زبان کیا، فلاں کیا. وہاں پر جس کا سر اوپر آئے وہ جواب دہ ہے، وہ ٹنگے گا. تو ایک معاملہ طے ہونا چاہیے جو ابھی طے نہیں ہے، اس لیے معاملات ہو رہے ہیں. صحیح بات. دوسرے ان تمام چیزوں کو، جو بات رک گئی تھی کالر آ گئے تھے، ان تمام چیزوں کو سی پیک کے تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے. پاکستان کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کی معاشی ریڑھ کی ہڈی مضبوط نہ ہو سکے، چائنا سے تعلقات خراب ہو جائیں، اور جس دن چائنا کا ہاتھ پاکستان پہ سے ہٹ گیا، پاکستان کا وجود اور سالمیت خطرے میں پڑ جائے گا. آپ جو بچے ہوئے ہیں اس وقت معاشی طور سے بھی اور دفاعی طور سے بھی، وہ صرف چائنا کی وجہ سے کہ آپ کا پڑوسی چائنا ہے اور چائنا کے اور آپ کے مفادات مشترک ہیں، یہ کہنے میں ہمیں کوئی آر محسوس نہیں کرنی چاہیے. ہمارا ملک چھوٹا ہے، ہندوستان ہم سے بہت بڑا ہے، ہم ایک یو پی سے بھی چھوٹے ہیں دفاعی حساب سے. ٹھیک ہے ہمارے پاس ایمانی جذبہ ہے، قوت ہے، مضبوط فوج ہے، سب کچھ ہے، مگر ایک باقاعدہ ایک زمینی حقائق بھی ہوتے ہیں. ہندوستان ہم سے بہت بڑا ہے. تو ہم جو اس وقت محفوظ ہیں، ہم پر بار بار جنگیں مسلط نہیں ہو رہی 65 اور 71 کے بعد، وہ چائنا کی وجہ سے. ان کو خوف ہے کہ 2 محاذ کھل جائیں گے، چائنا بھی حملہ کر دے گا. تو چائنا کو ناراض نہ کرنے کا وجہ یہ کہ آپ وہاں پر سی پیک کے اوپر توجہ دیں. یہ جو اس وقت معاملات ہو رہے ہیں، پاکستان کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے، یہ سی پیک سے ہٹایا جا رہا ہے. اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ آپ طالبان کے ساتھ جو معاہدے ہو گئے، یہ پوائنٹ بھی رہ گیا تھا میرے اس کے اندر ہیڈ لائنز کے اندر، کہ ابھی بائیڈن کے آنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ طالبان کا معاملہ جو ایگریمنٹ ہوا تھا وہ کینسل ہو جائے، کیونکہ یہ ٹرمپ صاحب نے پاکستان کو پھنسایا تھا بیچ میں. پاکستان کا کیا تعلق تھا؟ طالبان کر رہے ہیں معاہدہ، بیٹھے افغانوں کے ساتھ بات کریں. پاکستان کیوں فریق بن رہا ہے؟ اگر پاکستان نے ماضی میں پالیسی رہی تھی افغان جہاد کے حوالے سے تو رہی ہوگی. 10,000 پالیسیاں امریکہ بھی روز بناتا اور ختم کر دیتا ہے. یہ پاکستان کو بٹھایا گیا تاکہ جو بھی اونچ نیچ ہو، افغان پاکستان کو برا کہیں، ان کو جو ہے متہم کریں، ان کے اوپر لعنت کریں، وہاں سے حملے پاکستان کے اندر ہوں. اب جو بائیڈن آئے، اب یہ نہیں معلوم کہ ہو سکتا ہے جو قطر کے اندر ڈیل ہوئی اس کو کینسل کر دیں. ٹھیک ہے نا، آلریڈی داعش وہاں پہنچ چکی ہے. تو پاکستان کو ایک چیلنج نہیں ہے، پاکستان کو 10,000 چیلنجز ہیں، اندرونی بھی اور بیرونی بھی. پاکستان کو کرائٹیریا حکومت پاکستان کو طے کرنا پڑے گا، غدار کون ہے اور غدار کون نہیں ہے، کس کی کتنی لمٹ ہے، کہاں تک جا سکتا ہے. جس کا جی میں کھڑا ہو ریاست کو کچھ بول دے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور غلطیاں جو ہیں، مجھے وہ آصف غفور صاحب سابقہ آئی ایس پی آر اسپوکس مین، انہوں نے شاید 3 سال پہلے کہا تھا کہ اب غلطیاں دہرانے کا ٹائم نہیں، ہمیں بھی غلطیوں کا احساس ہے. تو ابھی جو وہ زبیر عمر کو ملے ہیں، تو اس سے بڑی غلطی اور کیا ہوگی؟ یا اگر آپ ابھی بھی یہ چاہتے ہیں نہیں، کہ جیسے بھی دیکھیں اشتیاق بٹ کہہ رہے تھے کشمیر والے ناراض ہیں. جی جی، کشمیر والے ناراض ہیں، گلگت بلتستان والے ناراض ہیں. آپ سے سندھ کے اندر ناراضگی ہے، بلوچستان کے اندر پرانی ناراضگی ہے. پرابلم ایک جگہ پہ نہیں ہے، کراچی کے اندر پرابلم ہے، آپ کا بزنس ہب ڈسٹرب ہوا ہے. ان تمام چیزوں کو گلے لگانے کی ضرورت ہے. پاکستان کو ایک لڑی کے اندر جو ہے وہ ایک دانوں کو پرونوں کی شامل کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ ہاں حل کی طرف جائیں، نہ کہ لوگوں کو اٹھا لیا جائے، چند لوگوں کو نواز دیا جائے. جیسے بلوچستان میں چند جو قبائلی کچھ 2 وڈیرے تھے یا سردار تھے، ان کو ساتھ ملا کے سمجھ لینا کہ ساری بلوچستان کی آبادی آپ کے ساتھ ہوگی. کالر ہے ہمارے ساتھ، محرومی دور کرنی پڑے گی، محرومی دور کرنی پڑے گی، انڈسٹری لگانی پڑے گی. آپ انڈسٹری لگائیں نیت سے. جی ہاں، السلام علیکم. سوئی سے گیس. جی وعلیکم السلام فاروق بھائی، محمد علی بات کر رہا ہوں. مفتی بھائی کو بھی میری طرف سے سلام. جی مہربانی. وعلیکم السلام. فاروق بھائی میری آپ سے ایک التجا ہے کہ جب کوئی آئے نا، آپ کے کوئی کالر آئے نا، تو آپ سے کہنا جی کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کر رہی ہے، وہ اس سے پوچھنا کہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ میری ایک ریکویسٹ ہے کہ پتا تو لوگوں کو چلا کہ ان لوگوں کو کوئی شعور بھی ہے، پتا بھی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی کیا ہے. اس میٹنگ کے اندر جو بارڈر آفس الیکشن جیتا ہے، یہ ساری بریفنگ لے گا نا، وہ تو کن سے بریفنگ جا کر لے گا؟ یہ ادارے ہوتے ہیں آپ کے ملک کے، آپ کے ساتھ چلتے ہیں.
कि चंद जनरलों को सामने रख के लोग आकर ऐसी तनकीद हो गए थे। अब जो युद्ध पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हो रहा है वो सारे लोग बेवकूफ पागल है, वो मतलब है जो सुबह बनाने के लिए वो सारे वो खड़े हुए हैं और वो कहते हैं कि हमें हमारा हक दो, हम पाकिस्तान के साथ जाएंगे। तो ऐसे ही आकर हम एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ ये कर देंगे वो कर देंगे, सबका इस किस्म की तकलीफ है। पहले इनसे पूछो ये एस्टेब्लिशमेंट होती क्या है, कि ये फौरन आफत क्या होता है, ये सारी तो जगह जगह से जाकर ब्रीफिंग लेनी पड़ती है जब हुकूमत बनाते, तो क्या सिस्टम है पता होता नहीं। ऐसे तस्वीर करने का शौक है, अजीब किस्म की तनकीदें सुनने के लिए आती है। सही है सर। वो का उसका नाम है, उसका वो जो उसने बयान दिया, तो देखे पाकिस्तान की फौज के सामने इंडिया की कंपनी है, ये जो उसने बयान किया है ना, ये जब तक वो जिंदा है, जिल्लत उसका मुकद्दर है। कहते ना, जैसे कहते ना कि जिधर की मौत आती है तो शहर की तरफ आता है, तो जब तक ये जिंदा रहेगा तब तक इसकी जिल्लत इसकी मुकद्दर है। तो इस तरह के घटिया बयान देकर आप अपने मुल्क की तौहीन करते हैं, अपने लोगों की मोराल नीचे करते हैं और दुश्मनों के मोराल को ऊपर करने की कोशिश करते हैं। ये इस तरह के घटिया लोग जो है ना, इनको क्या पता कि अपने ऊपर रखने के लिए क्या करना पड़ता है। आप जंगल के अंदर लोगों को चाहे जंग हार हो या जीत हो, आप अपने लोगों के साथ खड़े होते हैं। सही है जी। तरह मसला को हाथ होती है, इस तरह की बयानबाजी नहीं करनी चाहिए। ठीक है, ठीक है। मुल्क के मोराल को तोड़ीन करने, सही है अली भाई, दुश्मनों को ऊपर उठा रहे हैं, तो ये इस तरह की घटिया बयानबाजी की जाती है। बाकी देखिए, आपने बड़ी की बात की स्टार्टिंग में कि असल बात यह है कि जब तक आपकी आवाम बाशऊर नहीं होगी तब तक इस तरह के लीडर जो है आपके ऊपर उनकी दरियादारी रहेगी। ये सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे ऊपर डिक्टेटर आया या जो भी आया कोई, उसमें आवाम को वो शऊर ही नहीं किया, वो तालीम नहीं दी कि वो एक सही जगह की इंतखाब कर सके। अब हम जमहूरियत जब करते हम ये यूरोप की या दूसरे मुल्कों की मिसाल तो देते हैं, लेकिन वहाँ की तो आवाम तो देखें कितनी बाशऊर है। वो एक लीडर कुछ करे तो देखे इंतखाब कैसे खड़े हो जाते हैं। ये मसला हमारी आवाम जो है वो बाशऊर नहीं है। इसलिए हमें ये जितनी हमें लीडरशिप मिली है 1967 से ले ले, भुट्टो का जब जन्म हुआ यहाँ से पॉलिटिकल पार्टी बनी, सही है, सही, आपका पॉइंट आ गया अली भाई, आपका पॉइंट आ गया। और मुझे भी 1 मिनट लेना चाहूंगा आपका। और जैसे जिस पॉइंट पे इस वक्त हम खड़े हैं, यानी 9 नवंबर 2020 जो है, अब अगर तो फौज के हवाले से जो बयानात इस वक्त जो अपोजिशन दे रही है या जो ख्यालात थे, इमरान खान की भी तकारीर, वो कहते हैं जी उनकी भी 20-25 तकारीर ऐसी हैं, और जो उन्होंने बात की हुई है, जो तो बात की हुई है कि मुशर्रफ साहब के एनआरओ के हवाले से वो अब भी इमरान खान एज ए प्राइम मिनिस्टर ये कहते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ ये मामला गया जो उन्होंने एनआरओ दिया। और जब डिक्टेटर्स कोई भी हो उनके हवाले से अगर उन्होंने बात की हुई है तो ये वाकई इसमें कोई मजायका नहीं है किसी भी। अगर आज डिक्टेटरशिप होती पाकिस्तान में तो फिर आप भी इस पे एहतजाज कर सकते थे, आप मौजूदा आर्मी चीफ को जो मर्जी आप कह लेते, वो जमहूरी कुव्वतें जो हैं वो इससे आपसे कुछ नाराज नहीं होती। लेकिन मसला ये है कि जिस सेटअप के नीचे आपकी जमात इलेक्शन लड़ती है, बल्कि सेटअप क्या, जिस आर्मी चीफ को आप मुंतखब करके आर्मी चीफ बनाते, इसने तो एक्सटेंशन दी है, बाजवा साहब को मियां साहब लेकर आए थे, तो यानी पूरे 8-10 जर्नैलों में जिनको आप लेकर आ रहे हैं, फिर वो आपको अब अगर इस मामले में कोई अच्छी गुड बुक्स में नहीं रहे तो आप अब उनको निशाना बना रहे हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं वो होनी नहीं चाहिए। लेकिन अगर इससे आगे बढ़ना है, वे फॉरवर्ड देखना है, तो इसमें जरूर अब ये मामला तय हो जाने चाहिए कि इलेक्शन के अंदर, और कल परसों जो तकरीर थी इमरान खान की कि अब वो कोशिश कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग हो, गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शन होंगे वो आर्मी उसमें कोई इंटरफेयर नहीं करेगी, पुलिस या इंतजामी तौर पर यकीनन हमारे ऐसे जगह हैं कि जहां पर पुलिस की भी जरूरत होती है, और बाज़ जगहों पे इवन आर्मी भी अगर हिफाजती तौर पे बुला ली जाए, डब्बे उठाने ले जाने के लिए ना सही, लेकिन हिफाजती तौर पे अगर आर्मी बुलाई, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी बोरिस जॉनसन की, 7 ब्रिगेडियर खड़ा हुआ था कोरोना के मामलात में। हर मुल्क की आर्मी जो है वो अपनी हेल्प करती है हुकूमत की, तो इसमें कोई मजायका नहीं है। अगर कई ऐसे हल्के हैं लॉ एंड ऑर्डर के और कोई आर्मी का दस्ता वहां पे अमन ओमान के लिए खड़ा है, तो ये हमारी अपनी आर्मी है, हर मुल्क की अपनी आर्मी होती है। तो वो अगर सैलाब जदगान को बचा सकती है तो किसी पोलिंग स्टेशन पर मारामारी रोकने के लिए भी अगर उनको वहां पे तैनात किया जाता है, बुरी बात नहीं है। हाँ, ये है कि ये जो सिस्टम हमारे बैठ जाते हैं आधी रात को, वो क्यों बैठ जाते हैं
मियां साहब 11 मई को इलेक्शन की गिनती से पहले ही वो तकरीर करते हैं मॉडल टाउन में, जी मुझे इतनी मेजॉरिटी चाहिए। वो क्यों कर लेते हैं? इस वक्त जो है वो जीत के निशान कहां से आ जाते हैं, तोड़ फोड़ ये सूबा महाज कहां से आ जाता है। तो ये चीजें, इससे आगे बढ़ना है तो मुसीब भाई गलतियों को इदराक करके उससे आगे बढ़ना है। जुबैर जितनों के लिए भी दरवाजे बंद होने चाहिए। जी, पहली बात तो ये देखें, आर्मी के अंदर सीनियरिटी के हिसाब से तरक्की होनी चाहिए। ये कौन सा तरीक़ेकार है और ये क्या रीत डाली हुई है कि जी बाज जनरलों को बाईपास करके आप अपनी मर्जी का ले आए और उसके बाद कह रहे हैं आप। अव्वल बात, आपने मदाखलत क्यों की? आप जहां पर फौज की मदाखलत की बात करते हैं तो पहले तो आप अपनी मदाखलत अपने मुंह से कह रहे हैं कि आपने क्यों पिक एंड चूज किया। आपके अगर इख्तियारात थे, आपने पिक एंड चूज क्यों किया? वो जो और इतने अरसे से नौकरी करते हुए आए थे, उनकी खिदमत थी, उनका हक था पहले जो सीनियर थे उनको बनाते। हाँ, एक पॉइंट जैसे अदलिया में होता है कि जो जज सीनियर है वो चीफ जस्टिस लग गया, वो सीनियर है। ये कौन सा है कि आपने 4 छोड़ के एक पहले से वहां से उठा लिया, फिर आपने अगर वो उसकी गुड बुक में आप नहीं रहे तो आप लानत करने बैठ गए, आप ऐप गिनवाने बैठ गए। तो अव्वल तो आपने अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया। पहली बात, आपको हमने वोट दिए हैं कि आप आए और अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करें, पाकिस्तान को पूरी दुनिया के साथ कनेक्टेड करें, पाकिस्तान को तरक्की पजीर ममालिक की फहरिस्त से निकाल कर तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में लेकर जाएं, पाकिस्तान के अंदर मेगा प्रोजेक्ट्स लगाएं। आपको वोट इसलिए दिया है, या आपको वोट इसलिए दिया है कि आप लॉबिंग करते रहें, आप अपनी पसंद के ऑफिसर्स लगाते रहें। पहली बात तो सवाल इनसे क्रॉस क्वेश्चन होना चाहिए ना कि आप ये क्या किस मुंह से रहे हैं, क्यों कह रहे हैं आप, ये किया क्या है आपने? यही मामला। एक कॉल ले लें। अस्सलाम वालेकुम। भाई एक छोटे से पॉइंट याद आ गया। 30 सेकंड में सर, 30 सेकंड जी। हुसैन हक्कानी को अपने सदर के बंगले में ठहराकर किसने बाहर भिजवाया? हमारे सियासतदान तो ये हैं, ये चीजें भूल जाती है हमारी अवाम। ठीक है। तो वो था जरदारी। और अब ये भट्ट साहब से जो आप पूछ रहे थे कि उसने क्या जरदारी की थी, पूरा जहाज अफगानिस्तान से लैंड किया बगैर पूछे, फौज को पता ही नहीं है, और उसको ये सबसे बड़ी गद्दारी की थी इसने। इंडिया क्या कर रहा है अभी भी देख रहे हैं, हमें लाशें रोजाना आने फौज की कैसे होती है वहां पे। और तीसरी बात आप देखें कि जब मुशर्रफ ने वो जो किया था, ले लिया था इलाका, तो इसने नवाज शरीफ कारगिल का याद है पीछे से खंजर मारा है। ये तो हमारा वजीर आजम था, फिर 3 दफा रहने वाला वजीर आजम जनरल साहब का नाम लेकर बातें कर रहा है बाहर बैठकर। ये इस पार्टी पर बैन लगना चाहिए। मुसीब भाई ज्यादा मेरा ख्याल फोकस करेंगे मेरी बात को कि ये जो इसने ये बात की है, क्या जनरल का नाम लेकर कभी किसी पूरी दुनिया में आप देख लें कभी किसी ने ऐसे तूफान बदतमीजी इन्होंने मचाया हुआ है। ठीक है, बेटी उससे ज्यादा। ठीक है अहमद साहब, बिल्कुल सही आपका पॉइंट आ गए। और यही बात है ना कि किसी भी जगह से अगर आप जिसे कहते हैं ना कि उठा के देखेंगे, वो सारा मामला जो है वो उसमें एक बदबूदार हमारी हिस्ट्री है, सियासी हिस्ट्री में कह रहा हूं। तो अगर तो इसको ठीक करना है, एस्टेब्लिशमेंट ने भी अपने दायरे में रहना है, जजेस ने भी। अब जाती उम्रा कौन जाके मिल रहा है, जो एक जाती उम्रा छोड़े मदीना जाके मिल रहे हैं यार ये लोग, मलक अर्शद जैसे जो जज हैं, या मियां साहब से बंदा कोई पूछे अगर आप ही की कोई अखलाकी अकदार होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कि आप 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर हैं, आप पे इल्जामात हैं, आप उस जज को क्यों बुला रहे हैं? अगर कोई जिसे कहा जाए कि दोनों हाथों से ताली बजी। तस्वीरें आ चुकी है ना, तस्वीरें आ चुकी है ना कि आप बाहर मिल रहे हैं, बाहर के मुल्कों में मिल रहे हैं, आपके बच्चे ट्रैवल कर रहे हैं, वो जाकर मिल रहे हैं। असल में देखिए इसमें अवाम का भी, देखें फारूक भाई, इसमें अवाम के शऊर का भी मामला है। अवाम जानती है कि इस शख्स ने या इन सियासतदानों में बाज मारूफ नामों में, क्योंकि मेरी किसी से ना जाती हमआहंगी है ना जाती कोई इख्तिलाफ, बात हुकूमत, बात पाकिस्तान के मफाद आमा में बात कर रहे हैं आप भी और मैं भी। तो मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, मैं एक जनरल बात करूंगा। क्या आवाम नहीं जानती कि ये जो बच्चों के पैरों में चप्पलें नहीं है किसकी वजह से नहीं है? क्या पीने का साफ पानी जानवर और थर के अंदर बच्चे, आप सिंध को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, मुझसे ज्यादा अच्छी तरह जानते हैं कि वहां पर इंटीरियर के अंदर क्या हालात हैं। ये जो उनका रिस्क छीना है, ये किसने छीना है? फिर ये जाकर क्यों शेर बल्ले और तीर और इस तीतर बटेर को जाके वोट देकर आते हैं? क्यों ये नए ख्वाब इनको दिखाए जाते हैं और ये उसके ऊपर लबैक है? अवाम का भी तो कसूर है ना, इतना तो कोई नहीं है। देखें मतलब कोई भी लाल पत्थर को आग तो नहीं कहता ना, आग को आग समझता है, पत्थर को पत्थर जानता है।
اتنا تو بیوقوف کوئی نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جی لوگ تو نہیں جانتے معصوم ہے. ایسے بھی معصوم نہیں ہے. اپنے گھر کا راستہ سب کو یاد ہوتا ہے, سب کو اپنا گھر چلانا آتا ہے. تو یہ کتنی بار ڈسے جائیں گے. عوام, قصور عوام کا ہے اس کے اندر, سب سے زیادہ قصور عوام کا ہے. یہ پھر ووٹ دے آتے ہیں, ان کو پھر لے آتے ہیں. آج اگر وہ جا کر جلسے کر رہے ہیں تو وہاں پر شیر آیا اور فلانا آیا فلانا, یہ نعرے کون لگا رہا ہے؟ عوام. کیا ان کو نہیں معلوم کہ یہ 3 بار آئے, انہوں نے کچھ چھوڑا ہی نہیں. ہاں یہ ٹھیک ہے, عوام کا بھی ذمہ ضرور ہے, لیکن دیکھیں ایک پروسیس الیکشن کمیشن ہے. اگر عوام کے سامنے آپشن ہی یہ ہوگا کہ آپ کے امیدوار ہی یہ ہیں, اب ایک بڑا ایک تبدیلی کا نعرہ تھا کہ دونوں بڑی بائیکاٹ کر دیں نا, بائیکاٹ کر دیں, جلسے میں نہ جائیں نا. ابھی تو انتخاب کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, جلسے میں نہ جائیں. جلسے میں آئیں, وہ آ کر قیمے والا نان مل رہا ہے بیچاروں کو. اگر جلسے میں قیمے والا نان اگر 2-3 مہینوں کے بعد ان کو کوئی پیٹ بھری کوئی چیز مل رہی, بیچارے قیمے والا نان دے کر پھر وہ جنازہ آپ کے گھر بھیجتے ہیں. وہ قیمے والا نان نہیں ہے. وہ جب آ جاتے ہیں تو پھر بم پھٹتے ہیں, دوسرے ملکوں کی دخل اندازیاں ہوتی ہیں, دوسرے ملکوں کا ایجنڈا آپ پر نافذ ہوتا ہے, آپ کے یہاں جنازے آتے ہیں. ابھی تو آپ بڑے مزے میں قیمے والا نان کھا رہے ہیں, پھر جب جنازہ آئے گا پھر آپ کی سمجھ میں آئے گا. تو بات بھائی اب لوگوں کو سمجھ میں آ جانا چاہیے. بائیکاٹ کر دیں, یہ جلسے کرنا جائیں نہیں, پنڈال خالی رہے, یہ بھاگ جائیں گے کیونکہ یہ لوٹ چکے ہیں, ان کا پیسہ باہر ہے. یہ آئے ہیں دوبارہ سے نیا جال پھینکنے, پرانا شکاری نیا جال. وہ کہتے ہیں نا, حسن نثار کہتے ہیں کہ یہ لوگ ووٹ خرید لیتے ہیں, یعنی خرید کے آتے ہیں. یہ عوام بیچاروں کو اس قدر انہوں نے جکڑ لیا ہوا ہے. عوام, میں پھر کہوں گا, بری بات لگ رہی ہے سب کو, عوام اتنا بیچارہ کوئی نہیں ہے. دیکھیں محب وطن اگر ہو نا, محب وطن, اگر انسان محب وطن ہو نا, بھوکا رہ لے گا وطن کے لیے, پیٹ میں خنجر نہیں مارے گا. یہ کون سی بات ہوئی کہ اگر مجبوری ہے ایک وقت کے کھانے کے اوپر آپ نے ووٹ ڈال کے آ گئے. یہ حب الوطنی نہیں ہے, یہ خود غرضی کی علامت ہے. یہ ٹی وی پر بولنا, ہمارا بات کرنا, ہم جیسے اور لوگوں کا بات کرنا, اس کی وجہ یہی ہے کہ بولیں تاکہ لوگوں کو شعور آئے یہ کہ میرا ایک وقت کا کھانا ایک ووٹ میں آپ تبدیل کر رہے ہیں اس کو. آپ کو وہ ایک وقت کا کھانا کھلا رہے ہیں, آپ ووٹ ڈال کر آ رہے ہیں, وہ اگر پورے ملک کو تاراج کر رہے ہیں. مصطفی بھائی میں کال لے لوں, لگ رہا ہے کہ شاید اس طرف ہی معاملہ چلا جائے گا. لوگوں کو اب اعتبار ختم ہو جائے گا کہ ہر پارٹی, اب ان کی نئی جنریشن آ رہی ہے ماشاءاللہ, بچوں کے بچے آگے بڑھ رہے ہیں, اور ان کی تقدیر ان کے جلسوں میں رش نہیں ہے. ان کے جلسوں میں رش نہیں ہے. کیا جلسوں میں رش ہے ان کے؟ ہاں تو پھر یہ ابھی اور پٹنے کے لیے آمادہ ہیں, یہ اور پٹنے کے لیے آمادہ ہیں. ہاں یہ آمادہ ہیں, یہ کہہ رہے ہیں مارو میں آگے. اور خطرناک معاملہ ہے. میں ایک کال لے لوں کہ اس میں عوام کا کتنا ذمہ ہے یا قصور ہے, یا عموماً تھرڈ ورلڈ میں ایسا ایک ماحول بنا دیا جاتا ہے کہ عوام کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. اس سے بات کریں گے کال لینے کے بعد. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق جی اشتیاق بٹ صاحب, مولا علی مدد. مولا علی مدد, آپ میری مدد کیجیے گا اور موسی بھائی میری مدد کیجیے گا. اسٹیبلشمنٹ کا مطلب ہے کہ ملک کو چلانے والے ادارے, ٹھیک ہے, اس میں فوج کے اعلیٰ عہدیدار شامل ہیں, اس میں سینیٹر شامل ہیں, اس میں سپریم کورٹ کے ججز شامل ہیں. تو ہم کوئی کھوتے کھانے والے نہیں ہیں فاروق بھائی. خدا حافظ, جان شامل ہے. صحیح ہے جی. چلیں یہ جواب شکوہ آپ کا چل رہا ہے, آپ کا جواب پہنچا تو جی صحیح ہے. عوام جو بائیڈن جو آئے ہیں, جی جو بائیڈن جو آئے ہیں, یہی تو ہوا نا کہ آپ نے معاشرے میں ہیٹریٹ پھیلائی, لوگ اس کے خلاف کھڑے ہو گئے, لوگ باشعور تھے, لوگ اس کے خلاف کھڑے ہو گئے, لوگوں نے ہرا دیا, لوگوں نے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کیا, لوگوں نے کہا آپ نہیں آئیں گے, آپ بحیثیت صدر ہمارے لیے ننگو آ رہے ہیں, آپ جو ہے آپ کی زبان صدارتی زبان نہیں ہے, آپ کا لہجہ پولیٹیکل نہیں ہے, آپ جو ہے, تو لوگوں نے ووٹ کا استعمال کیا. پاکستان کی عوام کو سمجھنا چاہیے, 3 بار 7 میں دھماکہ ہوا, ہاسپٹل نہیں تھا, لوگوں کی باقیات اٹھا کے نالے میں پھینک دی گئی. وہاں پر ایک کلینک تھی, بونوانی ڈسپینسری, جس کے اندر کتے اور بلیاں سو رہے تھے, جہاں پر ڈاکٹر نام کی کوئی چیز نہیں تھی, وہ بس ایک کلینک کی شکل تھی. اتنی بڑی آبادی 7 کی, لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں, ایک ہاسپٹل نہیں ہے. پھر آپ آ جاتے ہیں روٹی کپڑا مکان, اور وہاں ہر دیوار کے اوپر تیر کی تصویر. میرا ذاتی اختلاف نہیں ہے, میں لوگوں کی انسانیت کے لیے بات کر رہا ہوں, میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں. وہ تیر ہو رہا ہے, تیر والوں سے پوچھو, اسپتال تو دے دو, ہمیں پینے کا صاف پانی تو دے دو, ہمیں ٹرانسپورٹ تو اچھی دے دو.
جب وہ ہیضے کی وبا پھیلتی ہے، بچوں میں ڈائریا ہوتا ہے، کتنی اموات ہوتی ہیں. پھر یہ لوگوں کا قصور ہے. جب لوگ تبدیلی نہیں چاہیں گے، لوگوں پر تبدیلی نہیں آئے گی. لوگ جیسے ہوں گے ویسا خدا ان کو وہ دے گا. یاد آ گیا یہ وہ شاید بورے والا تھا یا کہاں تھا، ایک ریلوے کراسنگ کے اوپر پھاٹک نہ ہونے کی وجہ سے ایک پوری وین تھی بچوں کی، ایک ہی گھر کے کچھ 7-8 جو ہے خاندان کے بچے اس میں شہید ہو گئے. اور وہ فوٹیج ذہن میں آ رہے، خواجہ سعد رفیق اس وقت ہوتے تھے وزیر ریلوے، اور وہ والد جس کا 3-4 بیٹے بیچارے کے ہلاک ہو گئے، شہید ہو گئے، وہ ہاتھ جوڑ رہا ہے اس کے سامنے، پتہ نہیں اپنا کوئی مطالبہ پیش کر رہا ہے. اور اگر کوئی معاشرہ ہوتا تو اس وقت تو ہاتھ جوڑنے کے بجائے گریبان پکڑنا چاہیے تھا ایسے لوگوں کا، کہ کیا آپ کے پاس وہ پھاٹک کے لیے پیسے نہیں ہیں حکومت کے پاس. اور یہی معاملات ہمارے ایسے واقعات چھوٹے چھوٹے جو کچھ اہتمام کی وجہ سے بڑے بڑے حادثات سے بچا جا سکتا ہے، کوئی بھی حکومت اس پہ غور نہیں کرتی، چاہے آج کی ہے چاہے پاسٹ کی ہے. میں کال لے لوں پھر بڑی دلچسپ ایک گفتگو جاری ہے. السلام علیکم. مجھے بھی دوبارہ آنا پڑا آئیے. شعور ہونا چاہیے. اگر اسٹیبلشمنٹ کا پتا ہے تو یہ پھر سارے ادارے جو ہے یہ سارے جو ہے نا غلط ہیں، یہ سارے مطلب انہوں نے مخالفت کر رہے ہیں. یہ صوبہ بنانے کے لیے جو ہزاروں لوگ وہاں سے نکلے ہیں یہ مطلب کے اندر، تو پہلے اگر تمہیں اتنا ہی شعور ہے تو پہلے اپنے لوگوں کے پاس جاؤ، ان کو کون سی سمجھا ان کا ساتھ دے رہے ہو. اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور پاکستان کے خلاف تو یہ اگر اس طرح کی تقریریں کرو گے تو جواب بھی ملے گا. صحیح ہے سر، صحیح ہے سر، صحیح ہے. اپنی رائے اگر وہ ایک اجتماع میں اپنی رائے جو ہے وہ پیش کریں یا ہم خیال لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بنائیں تو پھر کسی بھی ایشو کو اٹھایا جا سکتا ہے. تو بات ہو رہی ہے ہماری عوام کی، جو ایک جسے کہتے ہیں نا کہ بے بسی کہہ لیں یا بے حسی کہہ لیں. آپ بے حسی کی طرف زیادہ تھوڑی سی کڑوی بات ہے، مجھے یاد آ گئی ابھی جو اشتیاق بٹ صاحب نے باتیں کی، تھوڑی سی کڑوی بات ہے مگر حقیقت ہے، تو میں کرنا چاہوں گا. ہندوستان نے کشمیر کے اوپر قبضہ کر لیا، ٹھیک ہے، واویلا ہو رہی ہے پوری دنیا کے اندر کہ جی 9 لاکھ فوجی آ گئے، اس کے اندر RSS والے آ گئے، لوگوں کو کاٹے ڈال رہے ہیں. اور جو ایگریمنٹ تھا، جس طرح الحاق تھا، جس طرح سے وہ سارے معاملہ تھا، اس کو N70 اور N72 کے تحت جو اس کو وہ انہوں نے سارا ترمیم کر دی. اگر ہم چاہتے کہ ہندوستان کشمیر آزاد کر دے بین الاقوامی طور پر اس کو کرنا پڑے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم گلگت بلتستان سے لے کر آزاد کشمیر پورا آزاد کر دیں. یہ کام جو بھارت نے ابھی کیا ہے یہ 70 سالوں سے ہمارے پاس ہوا ہے. اب جو صوبے کی بات ہو رہی ہے تو صوبہ ہم آئینی طور پر بنا ہی نہیں سکتے، کیونکہ وہ متنازع علاقہ ہے، غیر متنازع نہیں ہے. وہ تو علاقے کے اوپر ہے، وہ تو ڈاکومنٹ کے اوپر ہے. بہرحال اس کی تاریخ کچھ بھی رہی ہو، وہ ڈوگرا راج سے بلتی اور گلگتی اقوام لڑی ہو، انہوں نے ان کو مار کے بھگایا ہو، کچھ بھی کیا ہو، مگر قانونی طور پر گلگت بلتستان سے لے کر اور یہ پورا جو ہے کشمیر ہے ہندوستان کے پاس، کارگل اور ادھر آزاد کشمیر، یہ پوری ٹیریٹری قانونی طور پر کشمیر ہے. اور کشمیر کا فیصلہ ایک ہی ساتھ ہونا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہندوستان وہاں سے کشمیر کو چھوڑنے پر مجبور ہو جائے تو ہمیں اپنا وزیر خارجہ کشمیر کی حمایت میں نہیں بھیجنا چاہیے، کشمیر کا وزیر خارجہ کشمیر کی حمایت میں جانا چاہیے. ٹھیک، جو کہے کہ میں آزاد کشمیر کا گلگت سے بلتستان تک کا وزیر خارجہ ہوں اور مجھے پاکستان نے آزاد کر دیا، آزاد کر کے بھی وہ پاکستان کی گود میں رہیں گے، کیونکہ دونوں برادر اسلامی ہیں. وہ بھی مسلمان ہیں، آپ بھی مسلمان ہیں. آپ ان کو بالکل آزاد کر دیں، وہ پاکستان کی فوج سے ہی تو پروٹیکشن چاہیں گے. ان کی اپنے پاس فوج کہاں ہے؟ گلگت کے پاس ٹینک کہاں ہے؟ ان کے پاس توپے کہاں ہیں؟ تو حملہ ہو جائے گا. مگر یہ آزاد کر کے اسٹیپ لے تاکہ پھر بھارت کے کورٹ میں گیند ڈالیں گے، ہاں بھائی ہم نے تو آزاد کر دیا، اب آپ بتائیں. تو یہ معاملہ پھنسا ہوا ہے. اب یہ صوبے کی بات کر دی، فلاں سے یہ کر دی، یہ جھگڑا رہے گا اور اس سے پاکستان پیچھے جائے گا. پاکستان کو آگے بڑھنا ہے، پاکستان کو باشی ہب بننا ہے، پاکستان کو گوادر کو آباد کرنا ہے. پاکستان کے اندر باقاعدہ ون روٹ ون بیلٹ کے اندر پاکستان کی جغرافیائی حیثیت ہے. اگر اس کے ساری چیزوں کو اچیو کرنا ہے تو کشمیر کی جو ہڈی گلے میں پھنسی ہے اس کو نکالیں، اس کا حل نکالیں، اس کو آزاد کریں. ایک مصیب بھائی، کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی کہ حل نکل چکا. یہ حل ہی ہے کہ آپ جو انڈیا نے جو کام کرنا تھا اس نے کر دکھایا، اور پاکستان کے اندر جو کام ہونا تھا وہ یہ اب کر رہے ہیں اپنے ذمے کا کام. تو ایک کال لے لوں، کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ تاثر ہے کہ وہ 5 اگست کے بعد اور یہ جو
ट्रम्प साहब कहते थे कि मैंने सालसी करनी है या की है, या मुझे कहा गया कि सालसी, तो वो सालसी हो चुकी इन बहुत से लोगों के ठीक ख्याल है, में इस पे बात करते कॉल हैं, अच्छा लेने के पॉइंट बाद। है। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम जी, मेहरबानी भट्ट साहब, शुक्रिया। मशहूर साहब तशरीफ फरमा है, मेरे बड़े भाई हैं, बहुत प्यारे लगते हैं मुझे जी मेहरबानी, और क्योंकि इल्मी बातें बहुत करते हैं, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह सलाम। क्या करता हूँ मैं इल्म बिल्कुल, का, जैसे मौला कायनात ने इल्म के मतलब बताया ना, वही उस सिलसिले में बात कर रहा हूँ मैं। माशाल्लाह, एनीवे, जज़ाकल्लाह। जो बात कल निकली है कश्मीर मकबूजा जम्मू कश्मीर की, मकबूजा जम्मू कश्मीर की, कश्मीर की नहीं, मकबूजा जम्मू कश्मीर की, तो कमो पेश आया, यही टॉपिक रखूं या किसी और टॉपिक पर बात करूं? आप जो चाहे भट्ट साहब, आप पेरिस से लेके आप श्रीनगर तक जो है आप बात कर सकते हैं जिस पे मर्जी। अच्छा जी, तो कमो पेश 70 साल से मकबूजा जम्मू कश्मीर का नाजुक मसला भारतीय साम्राज्य के मकाराना और शातिर चालों की बदौलत नजरअंदाज हो रहा है। ठीक है, ये खत्म नहीं हुआ, ना खत्म होगा तक क़यामत। ये मैं बता दूं पूरी दुनिया को जो सुन रहे हैं, कश्मीर हो या पाकिस्तान, इंडिया हो या बांग्लादेश, मशरक़ी पाकिस्तान हो या पाकिस्तान हो, दूसरे अल्फाज में इन हत्ते कश्मीरियों ने पैदाइशी और बुनियादी हक खुद इरादियत, सेल्फ डिटर्मिनेशन से सरे आम निकाल किया जा रहा है, जो कि यूएनओ के जनवा कन्वेंशन 1953 के आर्टिकल की सरे आम खिलाफ करता चला आ रहा है। ये भारतीय साम्राज्य बाजी में पाको भारत में 3 जंगें हो चुकी हैं, मगर भारत ने इसे कोई सबक नहीं सीखा। अब इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट, जब भारतीय साम्राज्य से जम्मू कश्मीर के नाजुक मसले पर सफारती गुफ्तो शनीद या टेबल टॉक की दावत दी जाए, तो वो मुख्तलिफ हिले बहानों से टाल मटोल से काम लेता है। लेकिन कब तक? क्या कहते हैं, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? बेहतर यही है कि जनूबी एशिया को तबाही और बर्बादी से बचाने की खातिर मकबूजा जम्मू कश्मीर को आजाद कर दे, क्योंकि ये रियासत जम्मू कश्मीर का वतन है। तरीके आजादी जम्मू कश्मीर जिंदाबाद, भारतीय साम्राज्य बेशुमार मुर्दाबाद। सही है जी, बहुत शुक्रिया नवाज भट्ट साहब जी। मुस्लिम भाई, नहीं, मतलब देखें, ये कोई अलिफ लैला की कहानी नहीं है। बड़ी माजरत के साथ नवाज भट्ट साहब हमारे बड़े भाई हैं, बड़े हमारे हमदर्द हैं, हमारे रेगुलर कॉलर हैं, आपकी जज्बात की हम कदर करते हैं, मगर देखें, हमारे कहने से तो वो आजाद नहीं कर देंगे ना। चाइना ने भी खाया हुआ है कश्मीर पर, को चाइना ने भी खाया हुआ है। कश्मीर पाकिस्तान में भी है, कश्मीर हिंदुस्तान की तरफ भी है। इसको ना तो पहल हिंदुस्तान आजाद करने में करेगा क्योंकि मुस्लिम अक्सरियती आबादी है, ना ये पहल चाइना करेगा। ये पहल अगर हो सकती है तो पाकिस्तान की जानिब से हो सकती है कि गिलगित बिल्तिस्तान से लेके आजाद कश्मीर तक बाकायदा इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट का ऐलान कर दें, उनका वजीर खारजा छोड़ दें कि अब तुम आजाद हो, जाओ यूएनए के अंदर खड़े हो और अपना हिस्सा चाइना से भी मांगो और हिंदुस्तान से भी मांगो, बिल्कुल आजाद हो। इल्हाक करो सरकारी तौर पर कि हमारी पाकिस्तान की फौज तुम्हें प्रोटेक्ट करेगी, कश्मीर में हमला पाकिस्तान पे हमला होगा तो आप कश्मीर आपके पास भी रहेगा और कश्मीर आजाद भी रहेगा। इस तरह से उम्मीद बन सकती है कि हिंदुस्तान भी मजबूर हो छोड़ने पर और चाइना के पास जो इलाके हैं वो भी। इसके अलावा कोई तीसरा और जरिया नजर ही नहीं आता। कुछ भी कर लें ये हालात खराब रहेंगे और कोई इसका कोई हल नहीं है, क्योंकि आप कहते रहेंगे हिंदुस्तान छोड़े, वो कहता रहेगा आप छोड़े, और चाइना से कोई बात नहीं कर रहा क्योंकि चाइना सबसे मजबूत है। तो इसका तो कोई सह फरीकी हल है ही नहीं। इसका एक ही हल है जो जिस पर हम बात कर रहे हैं कि इसको इंडिपेंडेंट किया जाए, अगर हमने आगे बढ़ना है। और हमने आगे नहीं बढ़ना और यही सब रहना है कि एक हुकूमत जाते वक्त कह दे कि जी गिलगित बिल्तिस्तान को सूबा बना दें, बाद में जाकर दूसरा है जो 19 ग्रेड के ऑफिसर को वहां पर गवर्नर बना के उससे पूरा सूबा चलवा लें आप, उसके पास कोई इख्तियार ना हो, वो जब इस्लामाबाद आए तो यहाँ पर वो डांटे खाता हो, वहां जाए तो वहां पर वो गवर्नर बना हुआ हो, उसमें 5वां सूबा अंदर कहा जाए और मैप के अंदर 5वां सूबा आप दिखा ना सकें क्योंकि वहां पर वो जमीन इलाक की भी आपके साथ, वो आपकी आईनी जमीन नहीं है। तो ये सब मामला पाकिस्तान को पीछे लेके जा रहा है, आगे लेके नहीं जा रहा। जो कौमें आगे जाने वाली होती हैं उनके बॉर्डर्स फ्रेंडली होते हैं, उनके बॉर्डर पे 2-2 सिपाही खड़े होते हैं। यूएनओ की करारदादों के हवाले से जो केस है, लेकिन इस पे वो जो दूसरी एक दलील पेश की जा रही है मुसीब भाई, वो कह रहे हैं कि जो गिलगित बल्तिस्तान है वो कश्मीर के उस मकबूजा इलाके का हिस्सा नहीं है या मुतनाज़ा इलाके का हिस्सा नहीं है, पूरा कश्मीर है, ये पूरा कश्मीर है।
پورا کشمیر ہے پورے، جس میں چاہے یہ ہماری جیسے عرب کے اندر ہے نا، سب میں ایک زبان ہے، تھوڑا تھوڑا ایکسنٹ کا فرق ہے، تھوڑے تھوڑے الفاظوں کا فرق ہے، مگر سب عرب ہیں اور سب کی زبان ایک ہے، خوراک ایک ہے. ہماری یہ جو یہ سب کانٹینٹ ہے نا، اس کے اندر ہر 25 میل کے بعد زبان الگ الگ قومیں کھڑی ہوئی ہیں. تو وہ لگتا ہی ہے کہ گلگتی الگ ہیں، بلتی الگ ہے، ہنزا الگ ہے، فلاں الگ ہے، فلاں الگ ہے. مگر یہ ٹیریٹری ایک زمانے میں اگر اس کا جغرافیہ دیکھا جائے، تاریخی اعتبار سے اس کو دیکھا جائے، کہ پورا جو ہے وہ مملکت کشمیر رہی ہے اور ارض مسلمین رہی ہے. یہ تو بعد میں جا کر سکھوں کو اور ہندو پنڈتوں کو آباد کیا گیا ہے. اس سے پہلے یہ خطہ جو ہے مسلم ریاست رہی ہے. کشمیر ارض مسلمین ہے، لوگ نہیں جانتے اس بات کو. اس کے اوپر باقاعدہ میں اس پہ شوز کر چکا ہوں، پورے ڈاکومنٹڈ میں نے اس کے اوپر شوز کیے ہیں کہ اس کی پوری جغرافیائی کیا حدود تھے، کیا رقبہ تھا، کیا حکومت تھی، اور اس کے اندر جو ہے وہ مسلمانوں کا ورثہ کیا کیا ہے. یہ ابھی اس وقت چونکہ وقت نہیں ہے ہمارے پاس بات نہیں ہو سکتی، ڈیٹیل اس پہ بات کر چکا ہوں. بالکل صحیح. اس کی کیا پھر وجہ ہو سکتی ہے؟ ایک تو وجہ یہی ہے سیدھی کہ حل ہو چکا 5 اگست کے بعد جو ہے وہ جہاں ہے وہ کہ حل نہیں ہو چکا، وہ قبضہ ہو چکا نا، وہ قبضہ ہو چکا. وہی نا، یعنی قبضہ وہی نا، ایک پتنگ لوٹی ہوئی پتنگ ہے، جس نے بھی لوٹ لی، جس کا حصہ آ گیا، یعنی وہی حل ہوتا ہے نا. ایک اگر اب ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ کیا اس کو آزاد کشمیر والے مان جائیں گے، کیا اس کو مقبوضہ کشمیر کے لوگ مان جائیں گے. اگر عوام مان جاتی ہے، وہ مودی کے ساتھ گلے میں مل جائے، معاملہ حل ہو گیا. ادھر والے ادھر مان جائیں، چائنا والے چائنا سے مان جائیں، معاملہ حل ہو گیا. اگر عوام نہیں مانتی تو ڈسپیوٹ رہے گا. ڈیپینڈ یہ کرتا ہے عوام کی کیا امنگ ہے. اچھا، عوام کی امنگیں کیا یہ حکومتیں پوری کر رہی ہیں؟ اگر مقبوضہ کشمیر میں لوگ جو فاروق عبداللہ کے ساتھ لگے تھے، جو نیشنل کانفرنس ہے وہاں پر، جو نیشنل کانفرنس کے سپوک پرسن تھے، میری ان سے اس کے اوپر ڈیٹیل بات چیت ہوتی تھی. محبوبہ مفتی، جی محبوبہ مفتی کے جو نیشنل کانفرنس ہے اس کے جو سپوک پرسن تھے، ان کا اعزاز تھا ہندوستان میں سب سے کم عمر MNA رہے ہیں سید روح اللہ مہدی موسوی صاحب. ان کے ساتھ میں نے شو بھی کیے. ان کو ہندوستان کے ساتھ مل کر انہوں نے ساری جدوجہد کی. آپ دیکھیں پھر محبوبہ مفتی صاحبہ کو بھی اریسٹ کر لیا تھا. مطلب وہ عالمی استعمار دینا ہی نہیں چاہتا نا کچھ. انہوں نے تو اپنے طور سے سب کام کیے، سارے کام کیے. کشمیریوں کی عوام کی مفاد عامہ کے لیے ملا کیا؟ ملا کچھ نہیں. تو مسائل یہی ہے کہ اگر عوام راضی ہو جاتی ہے اور وہ عوام کو دینے پر راضی ہو جاتے ہیں، مسئلہ حل ہو جائے گا. مگر مسئلہ حل نہیں ہوتا نظر آتا. بالکل صحیح. عوام راضی اور خاص طور پہ جو اس وقت انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے، اس میں عوام اس انداز سے جسے کہتا ہے نا میجورٹی کا کہا جائے فیصلہ جو ہے، یا میجورٹی جو پاپولیشن ہے وہ وہاں پہ راضی نہیں. لیکن یہاں پہ جو معاملات ہیں، یہاں پہ بھی یقیناً آواز اٹھی ہے کہ یہ الیکشن یا یہ صوبہ اس انداز سے نہیں ہونا چاہیے تھا. میں نے جیسے بتایا وزیر اعظم آزاد کشمیر کو بھی اس پہ تحفظات ہیں، بہت سی کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کو تحفظات ہیں. تو اس کو باقاعدہ ایڈریس کرنا چاہیے تھا، جو ایڈریس نہیں کیا گیا. اور اب یہ معاملہ UNO میں کتنا ایک طاقتور آپ کا کیس ہوگا، کیونکہ جن قراردادوں کو کی بنیاد پہ وہ علاقہ آپ کا متنازع تھا، جب وہ متنازع ہی نہیں، یعنی وہ علاقہ ہی وہ سرے سے وہ فائل ہی غائب ہو جائے گی، کاغذ بھی غائب ہو گیا. نہیں تو اقوام متحدہ میں بحیثیت وزیر اعظم جائے نا. پھر اگر آپ کہتے ہیں آزاد ہے تو آزاد کشمیر کا وزیر خارجہ کون ہے؟ کوئی بھی نہیں. تو پھر جب آپ نمائندگی کریں گے، وہ وہاں سے ہندوستان کھڑا ہو جائے گا، ادھر سے چائنا کھڑا ہو جائے گا. لے لو پھر کرو بات. تو اس میں کیا ہوگا؟ حل چلتا ہے، مظلوم مارا جا رہا ہے، ادھر سے گولا فائر ہوتا ہے، ادھر کشمیری مرتا ہے، ادھر سے گولا فائر ہوتا ہے، ادھر کشمیری مرتا ہے. کشمیری عوام جو اس وقت کھڑی ہے، ان کے مسئلہ یہ ہے کہ وہ بیچ میں چٹنی بن گئے ہیں. اس کا حل انہی بنیادوں پر نکلنا ہے جو اس کو جو ہے جو سامنے پکچر ہے، اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے. اگر ایسے ہی رہنا ہے تو بسم اللہ چلاتے رہیں. ایک کال تھی ڈراپ ہو گئی، دوبارہ آپ آ سکتے ہیں، 2-3 منٹ ہے واقعی. اور اگر تو یہ اس کو حل، اور میں بار بار وہی ذہن میں آ رہا ہے کہ اگر کوئی حل چاہ رہا ہے پھر تو اس معاملے کو جو کا تو رکھنا چاہیے نا. پہلے کیس ہوگا تو اس پہ کوئی لڑے گا. جب کیس ہی ختم ہو جائے گا، یعنی وہ ایک مدعا ہی ختم ہے، وہ جغرافیائی طور پہ اس کو ہر کسی نے پھاڑ پھوڑ لیا، تو پھر اس کا کیا آگے چل کے معاملہ ہوگا؟ اور بین الاقوامی جو دنیا ہے وہ کس کے ساتھ دے سکتی ہے؟ دیکھیں انسانی تاریخ میں جی آئیے. آپ بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں 5 اگست کو انہوں نے فیصلہ دے دیا. نہیں، ہم تو قبول ہی نہیں کرتے. ہم کشمیری جو ہے نا، کشمیر کے
कर लो बात। कबूल ही नहीं, डोंट एक्सेप्ट। अब वो जो भी कुछ करे वो किधर जाएगी? फिर करारदाद जो यूएनओ में पास हुई है वो किधर जाएगी? वो तो नहीं भट्ट साहब यही मामला है ना, ठीक है, पड़ी हुई है उधर, वो किधर जाएगी? हम तो वो कानून बेशक नया नया बना के ले आए। वो जो मक्कार जो मोदी है, वो गुजरात का मोदी जिसको गुजरात कहते हैं, वो तो लाए नए नए कानून। हम वी डोंट एक्सेप्ट, वी एक्सेप्ट नहीं कर सकते हम। सर आप पार्शली आप ये नहीं कर सकते ना कि आप एक 4 आने कबूल ना करें और 8 आने कबूल कर लें। ये मामला या तो आप पूरे का पूरा मुद्दा जो है वो कबूल ना करें, और या अगर कर रहे हैं तो फिर जो उन्होंने हड़प किया है उसको भी मानना पड़ेगा। यही तो मामला है जिस पर आपका केस कमजोर हो रहा है। तो इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, और पार्टी लीडरशिप या हमारी जो एक कौमी सियासत है उसके हवाले से जो बात हो रही थी, गिलगित बल्तिस्तान में पूरे जोशो खरोश के साथ वहां पे जो इलेक्शन लड़े जा रहे हैं, यकीनन उसकी जो एक ये जो कंट्रोवर्सी है इस पे जरूर बात होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए, और इसके हल के लिए अगर जितना भी इस पे यकीनन हमारे पाकिस्तानी मीडिया पे बात बहुत कम हुई है और लोगों को वन साइडेड तस्वीर दी जाती रही है, तो इस पर चले हम अपनी तोई पे एक आवाज उठाई है, और हर एंगल से जो भी कॉलर आ रहा है वो अपनी बात कर सक रहा है। एक और कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व बरकातहू। फारूक भाई, आपको, अली भाई और आपके व्यूअर्स को प्यार और सलाम। जी मेहरबानी शाह। कमेंट करना चाहता हूँ और सवाल भी है नजाकत हुसैन का वो से। जी जी। फारूक भाई, आपने पाकिस्तान के करंट अफेयर्स पर बड़ी तफसील के साथ दोनों भाइयों ने बात की है। अपोजिशन जमातें फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। ठीक है। उनके पास कोई अभी प्रोग्राम नहीं है। उन्होंने बहुत होट की। अभी वो कभी फौज को ब्लेम करते हैं, कभी इमरान को ब्लेम करते हैं। कमेंट ये है कि इमरान साहब को चाहिए कि उन्होंने जो कहा था वो वादा पूरा कर दिया। करप्ट सियासतदानों को मैं जिन्हें बोलता हूँ APCC, यानी कि क्रुक्स कॉन्फ्रेंस सेंटर होता है, पाकिस्तानी पॉलिटिशियन क्रुक्स कॉन्फ्रेंस जिसे कहते हैं। ठीक है। कहने का मकसद ये है कि अपोजिशन के पास कुछ भी नहीं है। इमरान साहब को चाहिए कि आप कहें कि मैं इनको कचहरे में लाया हूँ, इन्होंने इस मुल्क का माल लूटा है। अब अदारों का काम है, अदारों को मजबूत करें। अदारों का काम है कि वो इनका एहसास करें। इमरान साहब को या शेख रशीद साहब को नहीं चाहिए कि आप बार बार आकर कहें कि हम सफाया कर देंगे, मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। भाई आपने जो करना था वो कर दिया। आप हर अदारे को अपनी अपनी जगह अपना काम करना चाहिए, किसी को प्रवोक नहीं करना चाहिए। आप महंगाई पर कंसंट्रेट करें, जो चीज आपको लेकर डूबेगी। महंगाई पर कंसंट्रेट करें और एक ओपन वॉर डिक्लेयर करें। चीजों की कीमतें कम करें, मार्केट में चीजें लाएं ताकि लोग खुशहाल हों। इनको छोड़ें, ये खत्म हो चुके हैं। कभी फौज को ब्लेम करते हैं, कभी किसी को ब्लेम करते हैं। एक दूसरे के केस बने हुए, इन्होंने ये खुद केसेस बनाए थे। नैब को क्यों नहीं खत्म किया? इन्होंने खुद हुकूमत की, नैब इनके दौर की बनी हुई है, नैब को खत्म ना कर दिया अगर अच्छी नहीं थी। इनसे अगर सवाल किया जाए, मेरा जो सवाल है, जब शरफ साहब गए थे जिनको ये क्रिटिसाइज करते हैं, वो तो एक खुशहाल पाकिस्तान छोड़कर गए थे। उस वक्त कर्जा कितना था, आज कर्जा कितना है? फारूक भाई, अपोजिशन खत्म हो चुकी है। इमरान साहब को चाहिए कि आप अवाम के चेंज करें, महंगाई पर उनकी पूरी ठीक है दे, और इनको अदालतों के जुम्मे छोड़ रहे। अदालतें जो फैसला करती हैं वो सबको कबूल करना चाहिए। सही है सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल जी, इमरान खान जो है वो अब कब उसका मामला जो है वो अब हल होगा, या आधी हुकूमत या 2.5 साल तो गुजर गए, लौटाने का टाइम होना चाहिए, डिलीवरेंस का टाइम होना चाहिए, लेकिन महंगाई जो है वो बहुत ऊपर चढ़ चुकी है। और कुछ केसेस वाकई जहांगीर तरीन अगर वहां पे गए हैं तो उनको उस पर पूरी अपनी सफाई देनी चाहिए। फॉरेन फंडिंग केस की बात हो रही है, तो कुछ चीजें जैसे एक शोर है, अगर अपोजिशन की तरफ से ये शोर है कि एस्टेब्लिशमेंट या फौज को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, और यकीनन इसमें पाकिस्तान का भला है, बगैर किसी की पिन पॉइंट किए या ऐसे करने से कि मैं आवाज उठाऊं अपनी अलेक्ट सलेक्ट बढ़ाने के लिए, तो अगर तो मेरी नीयत ये है तो ये बहुत गलत है। और अगर मैं आवाज उठा रहा हूं कि इससे पाकिस्तान का भला हो तो फिर बहुत अच्छी बात हो रही है।
अपोजिशन अगर चाह रही है कि इलेक्शन शफाफ होने चाहिए, मुदाखलत किसी भी इदारे की ना हो, वो ऐसा होना चाहिए। तो अब नीयत के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन हमारे यहाँ नीयत यही है कि कुर्सी से उठाया जाता है खुद बैठने के लिए। जी मुसी भाई। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। थोड़ा सा और हमें दोबारा से देखना होगा और इन चीज़ों को संभालना होगा, क्योंकि अगर अंदर इसी तरह से शोर शराबा रहा तो हमें जो है वो आगे बढ़ने में यूं ही बड़ी मुश्किलात हैं। अंदरूनी चैलेंजेस का भी हमने जिक्र किया, बैरूनी दबाव का भी जिक्र किया, कोविड सर पे खड़ा हुआ है, पूरी दुनिया कोविड से लड़ रही है, माशी बहरान है। तो हमने बहुत सारी चीज़ों को जो है वो रोकना पड़ेगा और इन चीज़ों को क्राइटेरिया बनाना पड़ेगा। और हाँ, आखिरी बात करके हम प्रोग्राम को ख़त्म करेंगे, जब तक सज़ाएँ नहीं मिलती ना लोगों को यकीन आएगा आपकी बात पे, नए पाकिस्तान पर, और ना ये जो है वो लोग सुधरने वाले हैं। सज़ाएँ शुरू होनी चाहिए, बाकायदा सज़ाएँ हो, तेज़ तरीन होनी चाहिए, ताकि लोगों को यकीन आए कि जी जिन लोगों ने, जो मुजरिमीन हैं कौमी, उनको सज़ाएँ मिल रही हैं, तो आइंदा आने वाले छोटे जो मुजरिमीन आज छोटे हैं, कल बड़े हो जाएंगे, तो उनका रास्ता रोका जा सके। इन चंद गुजारिशात के ऊपर जो है वो अगर संजीदगी से अमल हो जाता है तो हम बहुत आगे जा सकते हैं। इसमें हमें रोकने वाला नहीं है। हमारी जोग्राफियाई हैसियत जो है वो बहुत ही आइडियल लोकेशन है हमारी। सिर्फ हमें अपनी कौम को मुश्तमा करना है और चंद चीज़ों को संभालना है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बेहतरीन, बहुत अच्छे पॉइंट पे कि जैसे सजाएं होना, यानी अदालती निजाम आपका अगर ठीक होगा तो फिर वही लोग जिनको आप एक दिन आप चोर तस्वर कराते हैं, एक दिन चोर चोर की आवाज हो रही होती है, दूसरे दिन आप ईवान सदर में उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश कर रहे होते हैं। तो ये खेल बंद हो जाना चाहिए। तो ऐसे खेल नहीं होने चाहिए, और पाकिस्तान के अंदर जो जिसने नुकसान किया है उसको वाकई सफाई हस्ती से या सियासत की कम अज कम हस्ती से उसको हटाना चाहिए। मुझसे भाई शुक्रिया आपका। कल आप द फोकस अपना लाएंगे प्रोग्राम को, और इंशाल्लाह नाज़रीन मेरी आपकी मुलाकात अब कल की निगार में होगी।